कमरे में आकर उसने दरवाज़ा बंद किया। फिर राइटिंग टेबल तक आते इसकी नज़र ड्रेसिंग टेबल पर रखे तोहफे पर पड़ी तो वो हल्के से मुस्कुरा दिया। कमरे में अब तक परफ्यूम की खुशबू रची बसी थी। दूसरी जानिब वो मुस्कुराती हुई बिस्तर पर लेटी इसके जवाबात से महफूज सो रही थी। थोड़ी देर पहले वाली तंगी का शायबा तक आस पास नहीं था। इसे खुद पर गुस्सा भी आया। अगर ताई ने ऐसा बोल भी दिया तो इसे कम से कम यूँ रोक कर नहीं भागना चाहिए था। इसे पूछना चाहिए था कि वैसे ऐसा क्यों कर रही हैं। कोई तो वजह होगी इनकी से रवैये की, कुछ तो होगा ना। आइंदा वो कभी इस तरह से भाग कर नहीं आएगी। इसने जब कुछ किया ही नहीं तो डरना कैसा, समझ कर पुरसुकून होती है। वो कर बट लेकर बैठी थी तो वली छम से इसके सामने आया। एक मसला तो जान बच गई थी, मगर अब वो इससे कैसे बचेगी। वो जो अब इसे सारी रात जगाने वाला था, इसका वो क्या करेगी। क्या पता वो भी जाग रहा हो और हो सकता है वो भी मुझे याद। इसी सोच पर वो बेकल होकर बिस्तर पर उठ बैठी। उफ, खफत से आंखें जोर से मीची। नहीं, ऐसा नहीं सोचती अमल, बुरी बात, मगर इसे अपना चेहरा कानों की लू तक तपता महसूस हुआ। इससे पता नहीं था, बगैर देखे पता था कि वो ब्लश कर रही है। उफ नहीं, इसने हाथों से चेहरा छुपाया और जोर जोर से नफी में हिलाया। नीचे वो मुस्कुराकर सर झटकता राइटिंग टेबल के सामने लगी कुर्सी खींचकर बैठा। फिर सामने रखा एक सुर्ख जिल्द वाला फोल्डर खोल दिया। नूराबाद वाली ज़रूरी ज़मीन के कागजात। इसने गहरा सांस लेकर असगर को फ़ोन किया और फिर चंद लम्हे कुछ सोचता दूसरी जानिब जाती घंटी को सुनता रहा। तकरीबन तीसरे घंटे पे फ़ोन उठाया गया तो इसे अख्तर की मसरूफ़ सी आवाज़ सुनाई दी। कहो वली, असगर, मैं एक मसले में फंस गया हूँ। इसने हाथ में पकड़ा कलम घुमाते हुए कहा तो दूसरी जानिब असगर मुतवज्जा हुआ। कैसा मसला। इसकी आवाज़ एयरबेस में उभरी तो वली चंद पल सोचता रहा, फिर बोला, आपका दुश्मन आपसे ताकतवर हो और ताल्लुकात भी रखता हो, हाल फिलहाल पावर सेट का मालिक भी हो और उसके पास आप पर हमले करने का ठोस जवाब भी हो। अगर तब भी वो खामोश रहे तो ऐसी खामोशी को क्या समझना चाहिए। दूसरी तरफ असगर ने गहरा सांस लिया था। इसका मतलब कि आपका दुश्मन आपकी किसी ऐसी कमज़ोरी की तलाश में है जिसको जान लेने के बाद आपको इसके हाथ से कोई नहीं बचा पाएगा। वो इंतज़ार कर रहा है सही वक्त का, तुम्हें ऐसी जगह ज़रब लगाने का जहाँ पर ज़ख्म लगाने के बाद तुम कभी भी संभल नहीं पाओगे। वली सख्त तलखी से मुस्कुराया था। और अगर मुझे अपनी ऐसी कोई कमज़ोरी ना नज़र आ रही हो तो इसका मतलब क्या होगा। ये गलत फहमी है तुम्हारी वली की, तुम्हारी कमज़ोरी नहीं है कोई तुम्हारी। मैं मेरे वीक पॉइंट जानता हूँ असगर, और जहाँ तक मुझे इल्म है वो भी इन सब से वाकिफ़ है। तो क्या कोई खोज रहा है तुम्हें। असगर ने तेज़ी से इसके बात काटे तो इसने इस बात में सर हिलाया। हाँ, और तुम आराम से बैठे हो। दूसरी जानिब वो जैसे बरहम हुआ था बहुत बुरी तरह। इसने कंधे उचकाए। ऐसे में पैंग पिंग करना मेरी आदत नहीं, असगर, जानते हो तो। और मेरी ऐसी कोई कमज़ोरी नहीं। कमज़ोरी होती है वली, और सबकी होती है। आगे वाले ने फिर से इसकी बात काटी थी। मुझे एक बात परेशान कर रही है कि वो क्या ढूंढना चाह रहा है। मेरा माजी इसके सामने खुली किताब की तरह है। वो ये तक जानता है कि मैं किसकी औलाद हूँ। इसे सब मालूम है असगर, सब कुछ, लेकिन वो खामोश बैठा हुआ है और मुझे इसकी खामोशी हरगिज़ भी हजम नहीं हो रही। तुम्हारी कमज़ोरी है वली, लेकिन तुम नहीं जानते इसे। इसे इसका लहजा बहुत अजीब सा लगा था। पल भर को वो सीधा हो बैठा। क्या कहना चाह रहे हो तुम। इसके उबरू सिकुड़ गए थे और परेशानी के बिलों में इजाफा हो गया था। अगर मैं ये बात एक सेकंड में समझ सकता हूँ वली, तो तुम भी समझ सकते हो, और वो भी जो तुम्हारे पीछे है। इसका सारा वजूद एक पल में सनसना उठा था। दूसरी जानिब अपने कमरे की तरफ बढ़ते हाशिम के पैर निगार बेगम की आवाज़ पर जम से गए थे। वो पूरे का पूरा साकित हो गया था। मैंने अपनी आंखों से अमल को उस कमरे से निकलते देखा था। यकीन नहीं आता तो पूछना अपनी अर्जुमन चाची से। अपने कमरे में बेखबरी से गुफ्तगू करते ने कहा, शाजी और अमीना ने अदर खुले दरवाजे के इस पार मौजूद शख्स को देखा ही नहीं था। फिर भी माँ जी बिला वजह कहती ना फिरना ये बात है तुम अब। भला कोई अच्छी बात है ये मुलाजमी के कमरे से घर की जवान जहाँ बेटी का निकलना। शाहज़े की आवाज़ खामोश पड़ी रादरी में बहुत वाज़ेह सुनाई दे रही थी। हाशिम का वजूद गोया पल भर को मुजम्मद हो गया। फिर वो किसी खौफ से जगा। इस पर हुआ इंकशाफ बहुत बड़ा था। वली और अमल, और खुदाया, इसने इससे पहले क्यों नहीं सोचा। इसके कदम पीछे की जानिब जा रहे थे। अगर ये सच निकला तो वो वली अहमद की गर्दन की सबसे नाजुक रग इसके हाथ के नीचे थी। वो उल्टे कदम अपने कमरे की जानिब मुड़ा था।
इंसान के पास हमेशा खोने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर होता है। वली तुम्हें लगा था कि कोई रिश्ता तो है नहीं तुम्हारा, फिर कोई ऐसे तुम्हारी गर्दन मोड़ सकता है, मगर तुम गलत थे। तुम्हारे पास तुम्हारी वो परी है कि जिसको तुम अपने साय से भी दूर रखा हुआ है। इसकी नज़र जैसे ड्रेसिंग टेबल पर रखी शीशे पर साबित हो गई थी। वो क्यों भूल गया था इसे, वो कैसे फरामोश कर सकता था इसे। ओ खुदाया, इसे अपने सर पर सारा कमरा घूमता हुआ महसूस हुआ था। ये बात मैंने कभी किसी से नहीं की। इसकी आवाज़ किसी खाई से आ रही थी। ज़रूरी नहीं कि तुम खामोश हो तो वो भी खामोश रही हो सकता है इसने किसी से इस बात को डिस्कस किया हो। अगर ऐसा है ना तो वली तुम बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हो। दूसरी जानिब वो जैसे वो परेशान हुआ था। अगर वो इस जंग का हिस्सा बने तो इसके पास सिवाय दुखों के, बदनामियों के और सिवाय के कुछ भी नहीं आएगा। इससे दूर रहो रली, इसे खुद से दूर कर दो, इसे छिड़को, डांटो, सख्ती से पेश आओ, जो करना है करो, लेकिन इसे करीब मत आने दो। वो तो गोया बर्फ बन गया। इसने गलती कर दी, इसने देर कर दी। ऐसे लगा वो अकेला है तो इसे कोई परवाह नहीं, लेकिन वो गलत था। इसकी बाजी इस पर उलट गई थी। सब गलत हो गया था, सब गलत हो रहा था। इसने फ़ोन रखा और चाबियां ड्रेसिंग टेबल से झपटता बाहर की जानिब दौड़ा। सख्त सर्दी में भी इसकी परेशानी में पसीना चमक रहा था। इसने दौड़कर लॉन अबूर किया। अपनी पथरीली रविश पे खड़ी कार में बैठकर गाड़ी जन से आगे बढ़ा ले गया। इसका तनफ्फुस तेज हो रहा था। आसपास भयानक सुरंग वाली रात फिर से फैल रही थी। वली अहमद वहीं जा खड़ा हुआ था जहाँ से चला था। वो मलूम था। कैसे कैसे भूल गया वो ये। इसकी गाड़ी की रफ्तार हर गुजरते पल बढ़ती जा रही थी। एक कब्रिस्तान के बाहर इसने गाड़ी को ब्रेक लगाया, फिर कब्रिस्तान के अंदर दौड़ा। लकड़ी का छोटा गेट हवा से झूलकर अजीब सी आवाज़ पैदा कर रहा था। दूर दूर तक स्याही में डूबी कब्रों ही कब्रें थी। इतनी तारीकी थी कि इसे बार बार आंखें चपका कर देखना पड़ा। कुछ देर बाद उसे एक कब्र के पास अकड़ू बैठा नजर आ गया। हाँ, वो करम ही था, वही करम जो इसे चंद रोज कब्र मिला था। वही करम जिसमें इसने अपना अक्स देखा था। इसने हाथ पर चेहरा घुंटों से उठाकर इसे देखा और फिर तलखे से मुस्कुराया। मुझे पता था आप आएंगे वली सरकार। वो इस अंधेरे में ही इसकी सुर्ख आंखों को देख सकता था। इस बच्चे को क्या नाम है इसका, जो भी है, मैं इसे लेकर जाना चाहता हूँ अपने साथ। सामान डेरे पर बहुत से काम होते थे, इसका इन कामों को सीख लेना ज़रूरी है। हाशिम के साथ मिलकर वो काम सीख जाएगा। और फिर अब तो खासा बड़ा हो गया है, कोई एतराज़ तो नहीं तुम्हें। हुसैन अपनी अज़ली दबंग अंदाज में गोया हुआ तो ज़माने अछपते हुए इसका चेहरा देखा। वो वली को क्यों ले जाना चाहते थे अपने साथ। एक वक्त था जब वो इसे हवेली से बाहर फेंकने का कह रहे थे, और अब इनकी बजा थी। और भाई का एहतराम भी लाजिम था, मगर वली को इनके हवाले नहीं कर सकते थे, हर किस भी नहीं। भाजी आप लेकिन आप क्यों ले जाना चाहते हैं इसे अपने साथ। मैं कुछ समझा नहीं आपकी बात को। हुसैन ने जमान की हिचकिटाहट पे तेवरी चढ़ाई वो तरह आगे को गन की आंखों में झाँका। क्या तुम्हें कोई एतराज़ है इसे मेरे साथ भेजने पर। जमान पल भर को गड़बड़ाए थे। मेरा मतलब है कि वो अभी स्कूल में और फिर आपके साथ डेरे पे गया तो उसका बहुत नुकसान होगा। रही इसके काम सीखने की बात, तो मेरा डेरा है ना, वो किस काम आएगा। मैं इसे वहाँ का काम सिखा दूंगा। हुसैन के माथे के बालों में इजाफा होता जा रहा था। मैं इसे अपने साथ ले जाना चाहता हूँ। ज़मान वो बच्चा, मैंने सुना है कि खासा ज़हीन है और इसका दिमाग भी बहुत अच्छा है। मैं चंद दिन अपने डेरे पर रखे थे, जांचना चाहता हूँ कि वो वाकई ऐसा भी है या नहीं। ये इसके मुस्तकबिल का सवाल है, ज़रा सोचो। मगर ज़मान इस वक्त कुछ भी सोचने की पोजीशन में नहीं थे। वो किसी भी सूरत ऐसे वली को उनके साथ नहीं भेज सकते थे। सब कुछ एक तरफ, मगर वो अपने भाजी पर भरोसा नहीं कर सकते थे। वली के मामले में तो बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, आप इतना इसरार करें तो मैं वली से पूछकर जवाब दूंगा आपको। अगर राज़ी हुआ तो भले आप ले जाइएगा उसे, मुझे कोई मसला नहीं। इनकी शर्त पे हुसैन बेजताब खाकर चले तो गए, मगर जाते जाते नीलौन के एक जानिब खड़ा 14 साल दुबला पतला सा वली नजर आया। उन्होंने मुस्कुरा कर सर देखा, मगर वह ऐसी मुस्कुराहट थी कि वली की रील की हड्डी सनसना उठी। इसकी गर्दन में गिल्टी उभर कर मधुम हुई। यहाँ आओ, हाथ के इशारे से अपने पास बुलाया तो वली में कानी अंदाज में खींचा चला आया। इसकी नसवारी आंखें खौफजदा थी, सांस बहुत तेज चल रहा था। शाम में से जमान ने बुलाकर पूछा तो उसके जवाब में वो चंद लम्हों के लिए गंग रह गया। मैं जाना चाहता हूँ, मगर क्यों। जमान शदीद हैरान थे। बस मैं जाना चाहता हूँ सरदार बाबा, हो सकता है इस सब के बाद मेरी ज़ात सुकून में आ जाए। हो सकता है इसके बाद ये सब ना हो जो 14 सालों से होता आ रहा है। इसके अंदर बहुत आस जुड़ गई थी। हुसैन के कहे गए लफ्ज़ों की बाज़ियत इसके ज़हन में अब तक ताज़ा थी। ठीक है, अगर जाना चाहते तो जाओ, मगर वली अहमद बहुत बहुत मोहतात रहना, ठीक। उन्होंने इससे तंबीह किया तो उसने कमज़ोर से सर हिलाया, और तभी इस सब का आगाज़ हुआ जिसने वली की ज़ात को तोड़ कर रख दिया अंदर तक।
وہ حسین کے ڈرائیور کے ساتھ ان کے ڈیرے کی جانب جا رہا تھا۔ آگے بیٹھا ڈرائیور گویا پتھر کا تھا۔ اس کے چہرے پہ کسی قسم کا کوئی اتراؤ چڑھاؤ نہیں تھا، سپاٹ بے لچک چہرہ تھا وہ۔ اس نے پیچھے جھانکتے شیشے میں اس کا چہرہ دیکھا اور پھر چھری لے کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ ان دنوں اس کی زندگی میں عذاب میں کی ہوئی تھی۔ حویلی کے بچوں نے تو اس سے بہتر تھا کہ وہ کسی ایسی جگہ رہ لیتا جہاں اسے کوئی پریشان نہ کرتا، کوئی اس کے طعنے اور دوسرے خرافات کا نشانہ نہ بناتا۔ یہی سوچ کر اسے گناہ سکون ملا تھا۔ پھر ذہن حسین کی باتوں کی جانب بھٹکا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ اس کے والدین کو جانتے ہیں، اور اگر اسے بھی اس کے والدین مل گئے تو زندگی، ہاں اس کی زندگی کتنی آسان ہو جائے گی۔ کوئی اس کو پھر گالی نہیں دے گا، مٹی بھی نہیں رولے گا۔ ہاں ایسا ہی ہوگا، ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ ڈرائیور نے گاڑی ایک سنسان علاقے میں روکی تو وہ چونکا، پھر دروازہ کھول کر پچھلی سیٹ سے باہر نکل آیا۔ سامنے ڈیرے کا چھوٹا دروازہ کھلا تھا۔ ڈرائیور نے اسے اندر چلنے کا اشارہ کیا تو اس نے لڑکھڑاتے قدموں کو آگے بڑھا دیا۔ کہیں غلطی تو نہیں کرتی اس نے؟ یہاں کر اس کی پریشانی میں پسینہ آنے لگا اور دل آنے والے لمحات کا سوچ کر ہی رکا جا رہا تھا۔ اسے بہت عجیب سے خدشے آ رہے تھے، کہیں کچھ غلط تھا، اس نے غلطی کر دی۔ دل کو جگرتے خوف نے اس کا چہرہ سفید کر دیا تھا، پھر بھی وہ من ہوتے قدموں کو گھسیٹتا آگے بڑھا۔ جیسے ہی لان کے درمیان پہنچا تو ڈرائیور نے اس کے ہاتھ پیچھے سے جکڑے اور وہ ایک دم بری طرح چونکا۔ چھوڑو چھوڑو مجھے، حسین سرکار کہاں ہیں؟ بلاؤ انہیں، چھوڑو مجھے۔ اس نے مذمت کی تو اس کی کرخ چہرے والے نے اس کے منہ پہ ایک تماچا رسید کیا۔ اس کا رخسار سرخ ہو گیا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں چھوڑو مجھے واپس جانا ہے گھر، مجھے گھر جانا ہے، چھوڑو مجھے۔ سردار بابا مجھے بچائیں، مجھے بچائیں، یہ مجھے مار دے گا۔ وہ چلا رہا تھا مگر ڈیرہ رات کی سیاہی میں خاموش تھا۔ اس کی چیخیں پلٹ پلٹ کر واپس آ رہی تھیں۔ ڈرائیور نے اسے کباڑ خانے کے اندر پٹکا، پھر اسے گردن سے دبوچ کر دیوار سے لگایا۔ اس کا سانس ایک دم بند ہوا تھا۔ کباڑ خانے کے اندر عجیب سی انسانی گوشت اور خون کی بو پھیلی تھی۔ اس کا جی متلایا، اگر ایک دفعہ اور آواز نکلی تو یہیں اسی زمین میں گاڑ دوں گا اور دوبارہ کسی کو تمہاری ایک ہڈی بھی نہیں ملے گی، سمجھے؟ ایک جھٹکے سے اس کی گردن چھوڑی تو وہ بری طرح کھانستا ہوا زمین پر گرا، ہاتھوں کو مٹی پر رکھا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ بے یقینی اس قدر تھی کہ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ حسین سرکار کو بلاؤ، ہانپتے ہوئے اس نے کہا تو آگے والے نے اس کے چہرے پر لات ماری۔ وہ ایک جانب لڑکھایا، آنکھوں سے گرم گرم آنسو بے اختیار پھسل رہے تھے۔ کوئی نہیں آئے گا یہاں، کسی کو یہاں کا نہیں پتہ، تم مرو گے اور پھر یہاں سے نکلو گے، کیونکہ اس جگہ سے۔ وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا، اس نے آنسو سے بھیگا چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ کوئی بھی آج تک وہ زندہ بچ کر نہیں گیا۔ اس کباڑ خانے میں انسانی گوشت کی بو تمہیں اس لیے آ رہی کیونکہ یہاں بہت سے انسان قتل ہو چکے ہیں، یہ کمرہ بہت سی جانوں کو ختم ہوتے دیکھ چکا ہے، اور اب تمہاری باری ہے۔ وہ ایک دم اٹھا تو اس نے بے اختیار اس کے پاؤں کو تھام لیا۔ خدا کے لیے مجھے لے کر جاؤ یہاں سے، مجھے واپس جانا ہے سردار بابا کے پاس۔ خدا کے لیے دیکھو تمہاری بھی تو کوئی اولاد ہوگی نا، تمہیں اس اولاد کا واسطہ، مجھے نکالو یہاں سے۔ اس کے پاؤں کو تھامے وہ زمین پر لیٹا رو رہا تھا، اس سے لب لگ کر درخواست کر رہا تھا۔ دفتن آگے والے نے پاؤں کو جھٹکا تو اس کا ہاتھ دور ہوا، پھر اس نے ہاتھ پر اپنا بوٹ والا پاؤں رکھ کر دبایا۔ ایک دلوادہ چیخ اس کے منہ سے نکلی تھی۔ اسے لگا اس کی انگلیاں ٹوٹ گئیں، اس میں رونے کی ہمت بھی باقی نہیں رہی تھی، مگر پھر بھی آنسو اس کے چہرے سے لڑک لڑک کے کچی مٹی میں جب سو رہے تھے۔ وہ شخص آگے بڑھا تو اس نے اپنا ہاتھ اٹھا کر دیکھا، اس کی انگلیاں سرخ ہو گئی تھیں اور بہت بری طرح کچلی ہوئی لگتی تھیں۔ اس کا پورا ہاتھ تکلیف کی شدید گرفت میں آ گیا تھا، گھنٹوں کے بل بیٹھتے اس نے اپنا کانپتا ہاتھ سیدھا کیا۔ درد اس قدر ہو رہا تھا کہ اس کی برداشت سے باہر ہونے لگا۔ اپنی آستین سے اپنی آنکھوں سے گرتے آنسو خشک کیے مگر وہ بھل بھل بہہ رہے تھے۔ یکایک دروازہ بند ہونے کی آواز آئی تو اس نے چونک کر چہرہ اٹھایا، وہ دروازہ لاک کر کے آگے بڑھ گیا تھا۔ ولی بے اختیار اٹھ کر دروازے کی جانب بھاگا، کچلا گیا ہاتھ مستقل کانپ رہا تھا۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے ہذیانی انداز میں لاک گھمایا مگر وہ مفصل تھا۔ کھولو دروازہ، باہر نکالو مجھے۔ اس کے جسم میں خوف کی ایک شدید لہر اتری تھی، پل بھر میں ہی اس کا وجود پسینے میں نہا گیا تھا۔ پیچھے تاریک کباڑ خانہ ویسی عجیب سی بو کے حصار میں تھا۔ اس نے خوف سے پلٹ کر پیچھے دیکھا، پھر زور زور سے دروازہ بجانے لگا، ساتھ ساتھ وہ چلا بھی رہا تھا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، خدا کے لیے دروازہ کھولو، کھولو دروازہ۔ آنسو خشک ہو چکے تھے، اب صرف ایک جما دینے والا خوف تھا جس نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ کانپتا ہاتھ درد کی شدت سے گویا پھٹنے لگا تھا۔ دروازہ کھولو، میں نے کچھ نہیں کیا،
मैं बेगुनाह हूँ, मेरा इस सब में मेरा कोई कसूर नहीं है, दरवाज़ा खोलो। इसने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटा। आंसू फिर से बह रहे थे इस रवानी से। खोलो दरवाज़ा, कोई निकालो मुझे यहाँ से। इसे लगा इसके जिस्म पे कुछ चल रहा है। इसने बेसख्ता खुद पर से इसके मुकरा कीड़े को हटाया। वो उंगली जितना लंबा सियासा कुछ जानवर था। इसने अपना हाथ जोर जोर से झटका तो कीड़ा दूर जा गिरा। इसने फिर दरवाज़ा बजाया, मगर कोई होता तो खोलता ना कोई था ना आया। इसका गला चिक कर बैठने लगा था। खौफ से कांपता वली इसी कब्र खाने में बैठता चला गया। शदीद खौफ के हाथ के मुस्तकिल दर्द, अजीब सी बू से इसका सर भी बुरी तरह चकराने लगा था। एकदम कुछ पल बल कर इसके मुंह से बाहर निकला। झुक कर क्या करता वो वली निढाल होता जा रहा था। इसके हाथ, इसका लिबास, सब कुछ गंदा हो गया था। आंसू अब भी बह रहे थे इसी तेजी के साथ। इसने कमीज से हाथ रगड़ कर साफ किया। सारे कमरे में गहरी बहुत गंदी बू फैल गई थी। वो निढाल से दरवाजे से लगकर बैठा रहा। साथ साथ बंद मुट्ठी दरवाजे पे भी मार लेता। गला बिल्कुल ख़राब हो गया था चिल्लाने की वजह से। फिर वो उठकर दरवाजे का सहारा लेता। कमरे के मुकाबिल दीवार से आ लगा। अखड़ूं बैठकर इसने दोनों घुटनों को सीने से जमा लिया। फिर खौफ से लड़ाता वहीं बैठ गया। इसका पूरा जिस्म सर पसीने में भरा सुलझनों की जद में था। आज की रात इसकी ज़िंदगी की सबसे तारीख रात थी। हुसैन ने गोफर से कदम कबाड़ खाने की जानिब बढ़ाए। फिर दरवाज़ा जैसे ही खोला, एक बदबू का सैलाब था जो उसके नसों से टकराया, मगर इससे जैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। इस खौफ से लड़खड़ाते वली को देखा। वली भी चेहरा उठाए से देख रहा था। इसकी आंखों में इस कदर बेचैनी थी कि हुसैन पल भर को मुस्कुराया। फिर राल टपकाते तेज दांतों वाले कुत्ते को इसके सामने किया तो वली की आंखें बेयकीनी से गोया फटने लगी। इसकी नासमझी से फैली आंखें अब के हुसैन पर जमी थी। यकायक वो उठ खड़ा हुआ। रील की हड्डी में एक लहर सी गुजरी थी, खौफनाक लहर, सारे जिस्म को बर्फ कर देने वाली रह। तुम्हें यहाँ इसलिए लाया था ताकि खामोशी, बिल्कुल खामोशी से तुम्हें इस वफादार के हवाले करके ख़त्म करवा सकूं। और देखो तुम्हें देखकर किस कदर खुश है मेरा जानवर। इसने झुककर कुत्ते की चमकते बालों पर हाथ फेरा तो वली की नज़रों ने इस कुत्ते के तक का सफ़र किया। इसके दांत बेहद नुकीले थे और आंखें आंखें इस स्याही में भी चमक रही थी। इसका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। आंखों में जमा होते खौफ ने हुसैन को जैसे महफूज किया था। तुमने कहा था कि तुम मुझे हकीकत बताओगे, मुझे मेरे वालिदैन का बताओगे, सब बताओगे, जिसे सुनने के लिए मैं 14 सालों से मर रहा हूँ। लेकिन तुम, इसने एक पल के लिए भी कुत्ते की नज़र से नज़रें हटाए बगैर साकत सका तो हुसैन हंस दिया। इसकी मुकर्रा हंसी से इसके पूरे जिस्म पर कीड़ियाँ चलने लग गई थी। मैं तुम्हें वो सब बताऊंगा, मगर इससे पहले तुम इस वफादार से बचकर निकलना है। अगर अगर तुम जिंदा बच गए वली, तो मैं तुम्हें सब कुछ सच सच बता दूंगा, कुछ भी नहीं छुपाऊंगा तुमसे। इसने झुककर कुत्ते के गले से पट्टा निकाला, फिर दरवाज़ा बंद करता बाहर की जानिब बढ़ गया। अंदर से अब दिल दहलाने वाली चीखें सुनाई दे रही थी, कुत्ते के भौंकने की, हमला करने की, चीरने फाड़ने की। और इस पूरी रात वो जानवर से लड़ता रहा था। इसके नुकीले दांतों ने इसके जिस्म को बेतहाशा जख्म दिए थे, जो जख्म इस पर आज भी ताज़ा थे, जिन्हें वो चाहकर भी मिटा नहीं पाया था। अगली सुबह दीवार से लगकर बैठा वली गोया बर्फ बना हुआ था। कुत्ता एक जानिब को बेसुध पड़ा था और वो तो जैसे इसके साथ ही मर गया था। इसकी आंखें खुश थीं, सुर्ख से खुश। हाथ में पकड़ा टूटा कांच इस जोर से पकड़ रखा था, इसके हाथ से खून की चंद बूंदें बहकर कच्ची ज़मीन में जब सोने लगी थी, मगर इसे जैसे किसी के दर्द, किसी तकलीफ का एहसास नहीं हो रहा था। वली मर गया था इसी रात इस कुत्ते के साथ। अगले दिनों तक वो इस कबाड़खान में भूखा प्यासा बंद रहा। हुसैन इसे यहाँ मारने लाया था, मगर वो जिंदा बच गया। वो वाकई सख्त जान वाकया हुआ था। न किसी इंकशाफ ने इसको हिलाया था, न किसी जानवर की जद में आकर इसने दम दिया था। वो सर्वाइवल कर रहा था। सब कुछ इसके अंदर इतना बर्दाश्त कहाँ से आया, ये तो इसे खुद भी नहीं मालूम था। कई रोज़ वो इसी जगह पर रहा, फिर उसे उठाकर एक तारीख सुरंग में डाला गया। कई रोज़ की बेख्वाबी और कई दिन का भूखा होने की वजह से वो गोया मुर्दा हो गया था। इसमें किसी चीज़ की ताकत बाकी नहीं रही थी। सुरंग के ऊपर ट्रेन का रास्ता था। वो सुरंग एक अंधेरे हिस्से में बनी थी। जिस रात इस सुरंग में लाकर डाला गया था, इस रात बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, ज़ोर शोर से। बिजली की कड़क और गरज के साथ ऊपर शोर करता आसमान था, नीचे सुरंग में पड़े बेसुध वली। इसे पता था क्या वो मरने वाला है, बस अभी कुछ ही वक्त में जान दे देगा। इसलिए कोई भी पेशो पेश किए वो खामोशी से एक जाने पड़ा रहा। उन रातों से इसके अंदर मौजूद सब कुछ निकल लिया, सब कुछ। वली अहमद खोखला हो गया था। जगह जगह इसे किसी के कदमों की चाप सुनाई दी। वो कदम इसके करीब आ रहे थे, बहुत आस्तीगी से, मगर इस पर चेहरा उठाने की और देखने की हिम्मत नहीं थी। इसकी जान ख़त्म हो रही थी। फिर किसी ने इसे सीधा किया। आसमान बहुत ज़ोर से गिरजा था। बिजली की चमक ने एक पल के लिए सबको रोशन कर दिया था। कोई इस पर झुका इसका गला दबा रहा था। इसने आंखें खोल कर देखा। हाँ, वो हुसैन था, इसका बाप, इसका मुजरिम। इसके अंदर आवाज़ निकलने की हिम्मत नहीं थी। फिर
اس نے اس کے ہاتھوں کو ہٹانے کی کوشش کی۔ وہ مستقل پیر رگڑ رہا تھا مگر بے سود، اس کے آگے اندھیرا چھانے لگے، اندھیرا ہی اندھیرا، پھر روشنی، پھر سفید اور سیاہ نقطے، نقطے ہی نقطے۔ اس کا جسم آہستہ آہستہ جھٹکے کھا رہا تھا۔ دھند میں لپٹی فجر اس کے آس پاس بکھرنے لگی تھی۔ وہ سردار بابا کا ہاتھ تھامے مسجد کی جانب جا رہا تھا۔ نیلی روشنی، گہرا جامنی آسمان، ہر سو پھیلا سکون۔ حسین نے پورا زور لگا کر اس کا گلا دبایا۔ اس کے منہ سے عجیب سی آوازیں نکلنے لگیں، جیسے موت کی طرف جاتے انسان کے حلق سے نکلتی ہیں۔ حسین کی پیشانی سے ٹپکتا پسینہ اس کے چہرے پر گرا، وہ خود بھی پسینے میں شرابور ہو رہا تھا۔ یکایک اس کی آنکھیں بند ہونے لگی تھیں، مذمت دم توڑنے لگی تھی، مٹی کو رگڑتے پیر رکنے لگے۔ حسین کے ہاتھوں پہ جمے، اس کے ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ ولی احمد ختم ہو گیا۔ آسمان اب کتنے زور سے گر جائے کہ سارا گاؤں لرزا اٹھا۔ وہ مر گیا تھا۔ پھر اس نے وہ آواز سنی، خشک پتوں پہ چلتے قدموں کی آواز، کسی کے دور جانے کی آواز، بارش تھمنے کی آواز، آسمان کے گرجنے کی آواز، بلیوں کے رونے کی آواز۔ وہ مر گیا تھا تو پھر یہ سب کیسے محسوس کر رہا تھا وہ؟ کیا وہ زندہ تھا؟ شاید وہ زندہ تھا، شاید مر گیا تھا، یا شاید وہ کوئی خواب دیکھ رہا تھا، ایک بھیانک خواب۔ اس نے دھیرے دھیرے آنکھیں کھولیں، پلکوں پہ بہت سا بوجھ آ گرا تھا۔ اس نے پھر آنکھیں بند کی۔ آس پاس ڈاکٹر کھڑے تھے، ساتھ اس نے زبان کو بھی دیکھا، بی جان ایک جانی بیٹھی رو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر انہوں نے کچھ چڑھا رکھا تھا، ہاتھوں میں بھی بہت سی سوئیاں لگی تھی۔ اس نے آنکھیں موندی، پھر جب کھولی تو منظر وہی تھا، وہی ہسپتال کی مخصوص بو، اونچی مٹیالی دیواریں، ڈاکٹرز کی آمد و رفت، اور آخرکار ولی احمد کو ہوش آ گیا تھا پورے 1.5 ماہ بعد۔ اس نے آنکھیں کھول کر اجنبی سے انداز میں اپنے آس پاس کھڑے ڈاکٹرز کو دیکھا۔ وہ شاید اسی کے متعلق آپس میں بات کر رہے تھے۔ اس کی آنکھیں کھولنے پر ایک ڈاکٹر اسے دیکھتا مسکرایا، پھر اس پہ جھک کر کچھ کہنے لگا۔ اسے اس کے لفظ سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ اس نے نکات سے یہاں وہاں سردار بابا کو تلاشا، وہ بھی اس کے پاس ہی کھڑے ڈاکٹر سے بات کر رہے تھے۔ پھر اسے آہستہ آہستہ ڈاکٹر کی بات سمجھ آنے لگی۔ تم ٹھیک ہو ولی؟ کیا تم مجھے سن سکتے ہو؟ نرم آواز میں اس کے قریب جھک کر کہتے اس ڈاکٹر سے پوچھا تو اس نے جذبات میں سر ہلایا۔ مجھے بتاؤ، کیا تم مجھ سے بات کر سکتے ہو؟ اس کے بیڈ کے ارد گرد کھڑے زمان اور ڈاکٹر نے اس کی جانب دیکھا۔ اس نے کچھ کہنا چاہا مگر آواز حلق میں ہی اٹک گئی تھی، گلے میں تکلیف ہونے لگی۔ بے اختیار اس کی آنسو پھسلے، نسواری اور تکاسی گلابی پڑنے لگے۔ اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی، اس سے بات نہیں کی جا رہی تھی، بہت زور لگانے پر اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ اوکے اوکے، کوئی بات نہیں، ابھی گلا خراب ہے تمہارا، بٹ کچھ دنوں بعد ٹھیک ہو جائے گا۔ تم ہو، چلو بہادر بنو اب۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر اس کے آنسو صاف کیے تو اس نے گردن ایک طرف کو ڈال دی۔ سخت کمزوری محسوس کر رہا تھا وہ۔ زمان اس کے قریب آئے، اس کا ہاتھ تھاما، بری طرح کچلی انگلیاں، گاڑی انگلیوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا، پھر سے دیکھ کر مسکرایا۔ اس کی ان کی آنکھوں میں کچھ چمکتا ہوا محسوس ہوا تھا، شاید وہ رو رہے تھے۔ پھر اس کی آنکھ سے ایک آنسو لڑک کر اس کے ہاتھ پہ گرا۔ انہوں نے دانتوں تلے دبا کر بہت ضبط کیا مگر آنسو ان کی آنکھوں سے تیزی کے ساتھ بہہ رہے تھے۔ وہ انہیں خالی خالی نظروں سے دیکھتا رہا، اسے خود بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے لگا تھا میں نے کھو دیا تمہیں۔ کچھ دیر بعد وہ گویا ہوا تو آواز آنسو سے لرز رہی تھی۔ اب وہ انہیں کیا پتا تھا کہ وہ واقعی اس ولی کو کھو چکے تھے۔ مجھے لگا میں نے غلطی کر دی تمہیں دور بھیج کر، میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا ولی، مجھے معاف کر دو میرے بچے۔ اس کا ہاتھ اپنے ماتھے سے لگا کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے تھے۔ اس کی دائیں آنکھ سے آنسو پھیل کر تکیے میں جذب ہوا، آنکھوں میں گویا کرچیاں سی بھر گئیں۔ کچھ بولنے کے لیے لب وا کیے تو آواز نہ نکلی، ہونٹ لرزا کے رہ گئے۔ میں نہیں چھوڑوں گا جس نے بھی یہ کیا ہے یہ۔ تم ٹھیک ہو جاؤ، میں ان کی کھال کھینچ لوں گا، میں ان کی سلاخوں کے پیچھے چھڑواؤں گا، تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ، ہمیں بہت سے کام کرنے ہیں ساتھ۔ آنسو خشک کر کے وہ بولتے ہوئے جیسے سب کچھ تباہ کر دینا چاہتے تھے۔ اس نے کچھ نہیں کہا، وہ کسی کو بھی کچھ نہیں بتائے گا، یہ اس کی جنگ تھی، وہ اس جنگ میں کسی کو اپنے ساتھ نہیں گھسیٹے گا، اور اپنے قریبی لوگوں کو تو کبھی بھی نہیں، ہرگز نہیں۔ شام ہوئی تو بی جان چلی آئی، اس سے لپٹ لپٹ کے بہت روئی مگر وہ نہیں روا، اسے کوئی چیز نہیں رلا رہی تھی۔ اس کے اندر باہر سپاٹ ہو گیا تھا، بے حد بے حساب۔ اس کے ہوش آنے میں آنے کی اگلی شام حسین اس کے کمرے میں داخل ہوا، سفید لباس زیب تن کیا، ہاتھوں میں پھولوں کا گلدستہ لیے، نرم مسکراہٹ کے ساتھ۔ اس کے اندر کچھ نہیں ابھرا، نہ نفرت، نہ غصہ، نہ کوئی انتقامی جذبہ۔ جب نظر اٹھا کر اس کا چہرہ دیکھا تو ان میں ٹھنڈے گوشت کا تاثر تھا۔ ان آنکھوں میں اب کچھ باقی نہیں رہتا، ویران، اجاڑ، تباہ ہوئے شہر کی سی حالت تھی وہاں۔ کیسے ہوا یہ سب؟ وہ فکر مندی سے زمان سے اس کی بات پر استفسار کر رہا تھا۔ زمان نے کاٹ کھانے والی نظروں سے اس کا چہرہ دیکھا۔
مجھے کسی بے ادبی پہ مت اکسائیں بھاجی، اور ابھی کہ ابھی اسی وقت میری نظروں کے سامنے سے چلے جائیں، نہیں تو میں ایسا کچھ کر بیٹھوں گا جو ہم میں سے کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، اور اس سے پہلے میں اپنا سب کھو دوں، گیٹ لاسٹ۔ وہ آخر میں دھاڑتے حسین کے چہرے پہ ناسمجھی پھیلی، ولی کے چہرہ کی طرف چہرہ گھمایا۔ کیا تم نے بتایا نہیں کہ وہ میں نہیں تھا؟ باجی میں نے کہا ابھی کہ ابھی یہاں سے جاؤ۔ اب کے زمان چلائے تھے اتنی زور سے کہ آواز میں خراش پڑ گئی۔ آرام سے زمان، پہلے اس سے پوچھ تو لو۔ زمان نے غیر آلود نظر ان پر ڈال کر چہرہ ولی کی جانب پھیرا، وہ انہیں سپاٹ نظروں سے حسین کو دیکھ رہا تھا، پھر اس کی آواز ابری ہوئی، بیٹھی ہوئی خراب سی آواز، یہ وہ نہیں ہے۔ زبان دھک سے رہ گئے، چلنا ممکن، سارے کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ ولی وہ اس کے قریب آئے۔ میں نے کہا سردار بابا یہ وہ نہیں ہے۔ استقبال کے لیے کو بھی اپنی نظر حسین کی نظروں سے ہٹائے بغیر کہا۔ زمان یکدم پیچھے ہوا، پھر بے داغ دامن والا شخص سر جھٹک کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ آج بھی اتنا اجلا تھا جیسے ہمیشہ سے سب کی نظروں میں رہا تھا۔ ولی نے اس کو ملا کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، زمان نے اس سے دوبارہ اس کے متعلق بات نہیں کی۔ وہ اس کو سمجھتے تھے، مگر یوں اس کے اس طرح سے پیچھے ہٹنے پر وہ کیا کر سکتے تھے؟ اس کے ساتھ زبردستی تو ہرگز بھی نہیں۔ رات سر پہ کھڑی تو زمان اس کے بیڈ کے ساتھ لگے صوفے پر لیٹ گیا۔ ان کے ساتھ سوتے ہی وہ دھیرے سے بستر سے نکلا، ہاتھ میں لگا کینولا نوچ کر اترا، واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ واش روم میں لگا شاور چلا کر وہ گھنٹوں اس بہتی پانی کی دھار تلے کھڑا رہا، بہتا رہا۔ شاور سے گرتے پانی میں اس کی آنکھوں سے بہتا گرم پانی بھی شامل ہو رہا تھا۔ اس کے قدم لڑکھڑائے تو اس نے دیوار کو تھاما، بال اس کے ماتھے پر چپک گئے تھے۔ اسپتال کا گاؤن مکمل طور پر گیلا ہو چکا تھا، مگر وہ پرواہ کیے بغیر اس پانی کے نیچے کھڑا رہا، پھر آہستہ سے نیچے بیٹھ گیا۔ اسے یاد نہیں کہ اس نے شاور کے نیچے کتنے گھنٹے گزارے، مگر پھر بھی اسے زمان نے وہاں سے اٹھایا۔ اس کے ذہن میں مٹی مٹی سی یادیں تھیں، کچی پکی۔ اسے دوسرا گاؤن پہنا کر بستر پر لٹا رہے تھے، اس کے ہونٹ نیلے پڑ گئے تھے، جسم پوری طرح کانپ رہا تھا، شدید بخار کی وجہ سے اس کا سارا جسم گویا جل رہا تھا۔ پھر اگلے پورے مہینے وہ ہسپتال میں رہا۔ اب 1 مہینے بعد اس کو ڈسچارج کیا گیا تو وہ دوبارہ حویلی چلا آئے اپنے کمرے میں۔ زمان اور بی جان اس سے بالکل بھی تنہا نہیں چھوڑتے تھے، ہمیشہ کوئی نہ کوئی اس کے ساتھ ہوتا ہے، اس سے باتیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر وہ ان سے کسی بھی بات کا جواب نہیں دیا کرتا ہے۔ رات جب اسے سونے کی تاکید کر کے جاتے تو وہ شاور تلے گھنٹوں گھنٹوں بھیگتا رہتا، کبھی اپنے جسم کو حسینانہ انداز میں صاف کرتا، وہ خود پر اس کی گندگی کو بٹھانا چاہتا تھا جس سے وہ پیدا ہوا تھا۔ اسے یوں اس طرح پانی میں بھیگ کر اپنا آپ صاف کرنا شدید واحد حل نظر آتا تھا۔ پھر اگلے 1.5-2 سال تک اس نے اسکول کی شکل تک نہیں دیکھی۔ وہ اس قدر بری طرح ٹوٹا تھا کہ پڑھائی کرنا ناممکن سی بات تھی اس کے لیے۔ جب اس کی ذہنی حالت درست ہوئی تو اس کو دوبارہ سے اسکول میں داخلہ دلوایا گیا۔ جب اس نے اسکول چھوڑا تو اس وقت 8ویں جماعت میں تھا، پھر اسے 9ویں جماعت میں داخلہ دلوایا گیا۔ اب وہ اسکول جانے لگا، اس کا جسم وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط اور ٹھوس ہوتا جا رہا تھا، وہ قد نکال رہا تھا، بڑا ہو رہا تھا، خوبصورت ہو رہا تھا، مگر خود کو آئینے میں دیکھ کر اسے کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا تھا، سب خالی خالی تھا سب کچھ۔ اور پھر ایک دن وہ ہوا جو اس نے سوچا بھی نہ تھا۔ قبرستان کا دروازہ ہوا سے اب تک ویسے ہی جھول کر عجیب سی آواز پیدا کر رہا تھا۔ وہ آہستگی سے چل کر کرم کے نزدیک آیا، پھر اس کے برابر میں خاموشی سے بیٹھ گیا۔ پھر آن پڑے قبرستان میں گدوگ کی آواز نے منوسیت کو کچھ اور سوا کر دیا تھا۔ وہ میری سب سے پیاری بہن تھی، میری آپا شمسہ، بہت خوبصورت، بہت مہربان، سب میں ممتاز، سب میں نمایاں۔ اس نے کہنا شروع کیا تو آواز آنسوں سے گیلی تھی، جیسے وہ برسوں سے روتا رہا ہو۔ انہوں نے میری آپا کو خراب کر دیا تھا۔ ولی نے آنکھیں بند کر لیں، اس کی آنکھیں بری طرح جل رہی تھیں۔ انہوں نے میری آپا کی عزت کو خراب کر دیا، اور پھر وہ ٹھہرا، ولی کا سانس تک رکا ہوا تھا، اور پھر انہیں مار کر ایک تاریک سرنگ میں پھینک گئے تھے وہ لوگ۔ قبرستان کی ساری قبروں سے مردوں کے رونے کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ ولی کے گلے میں درد سا ہونے لگا، جیسے آنسو روکنے پر ہوتا ہے، جیسے بہت کچھ اندر اتارنے پر ہوتا ہے۔ میں جب پہنچا تو وہاں خون ہی خون تھا، آپا کو 7 دفعہ چھرا مارا گیا تھا اس جگہ۔ اس نے اپنے گردے والی جگہ پہ ہاتھ لگایا، مجھے لگا کہ وہ مر گئی، مگر وہ زندہ تھی۔ میں ان کے قریب بیٹھا، مجھے یاد ہے میری آپا کے ہاتھ خون میں لت پت تھے، انہوں نے انہی ہاتھوں سے میرے ان ہاتھوں کو، اس نے سیاہی میں اپنے ہاتھ نامنے کیا، پھر انہی ہاتھوں کو چوم کر آنکھوں سے لگایا، گیلی آنکھیں مسلی، میری ان ہاتھوں کو تھاما تھا، پھر مجھے اپنے نزدیک آ کر کہا کہ اس نے جیسے میں کھینچ کر سانس لیا تھا، اسے بتانے میں بہت دشواری ہو رہی تھی کہ میں ان کا انتقام ضرور لوں، میں ان کے لیے لڑوں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ہاشم نے ان کے ساتھ کیا ہے یہ سب، اور پھر
اس نے آگے ہاتھ بڑھا کر قبر کی خوش مٹی پر ہاتھ پھیرا جیسے کچھ شاید کرن کی آنکھ سے آنسو پھسلا تھا، اور میں نے نیل ہاتھ میں اتارتے ہی قسم کھائی کہ میں ان کے دشمن کا سر کاٹ کر رکھ دوں گا، اس کی تلوار سے ذبح کروں گا۔ اور جانتے ہیں سرکار، اس نے پل بھر کو چہرہ پھیر کر ان کی جانب دیکھا۔ ولی سامنے دیکھتا رہا، وہ اس اندھیرے میں بھی کرم کا سا منہ نہیں کر پا رہا تھا۔ انتقام کی آگ نے مجھے پچھلے 4 سالوں سے سونے نہیں دیا۔ میں آج تک اسی طرح روز قبرستان آ کر آقا کے ساتھ گھنٹوں باتیں کرتا رہتا ہوں۔ میرے گھر والے میرے لیے پریشان ہیں کہ شاید مجھے کوئی بیماری ہو گئی ہے یا اثر وغیرہ، مگر انہیں نہیں سمجھا سکتا کہ میں آپا کے ساتھ ہی دفن ہو گیا تھا اسی قبرستان میں۔ چند پل اسی طرح خاموشی کے نظر ہو گئے، کوئی کچھ بھی بولنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ میں جب مر جاؤں گا نا سرکار، تو اوپر جا کر اسے ضرور پوچھوں گا کہ وہ اتنے بڑے ظلم پر کیوں خاموش رہا۔ میں اس سے ایک دفعہ معلوم کروں گا کہ جو لوگ قتل کر لیتے ہیں وہ اتنے چین سے کیسے رہ سکتے ہیں، وہ اتنی پرتش زندگی کیسے گزار سکتے ہیں۔ میں پوچھوں گا اس سے، مجھے اس سے بہت شکوے ہیں۔ اس نے آنکھیں رگڑ کر کہا تو ولی نے سر جھکا لیا۔ اسے تو اب ایسی کسی بات پر یقین ہی نہیں آتا تھا، وہ تھا بھی یا نہیں۔ اس کا ایمان ان سب باتوں سے اٹھتا جا رہا تھا۔ حویلی کی جانب واپس پلٹتے سارے راستے نیلی روشنی میں نہائے ہوئے تھے۔ کچھ باسی اسے مسجد کی جانب بڑھتے نظر آئے۔ فجر بالکل تازہ تھی، اس نے مسجد کو نظر انداز کیا اور حویلی کی جانب بڑھنے لگا۔ آج اس کی فجر قضا ہو گئی تھی، زندگی میں پہلی دفعہ ہاں، اس کی نماز چھوٹ گئی تھی، اسے چونکہ اس نے جان کر چھوڑی تھی۔ خدا کے وجود سے اس کا اعتبار اٹھنے لگا تھا اور اب سب کچھ دھول بنتا جا رہا تھا، سب کچھ۔ اس کا داخلہ اسکول میں دوبارہ ہو گیا تھا۔ اس دفعہ اسے 9ویں جماعت میں داخلہ دلوایا گیا تھا۔ اپنے اسکول کے بچوں میں وہ خاصا بڑا سا لگتا تھا، کیونکہ اس کے 2 سال تو ویسے ہی ضائع ہو چکے تھے اور اس کے ساتھ پڑھنے والے بچے اس سے عمر میں 2 سال چھوٹے تھے۔ کلاس کے دوران بریک ہو تو وہ بھی سب بچوں کے ساتھ کلاس سے باہر نکل آیا۔ باہر طویل راہداری کے آخری سرے پر مڑنے کے بعد ایک تنگ سی گلی تھی جس سے گزر کر کینٹین آیا کرتی تھی۔ اس نے اپنے قدم کینٹین تک جاتے راستے پر موڑے، پھر ایک ریلے کے ساتھ چلتا گیا۔ وہاں پہنچ کے اس نے دیکھا گراؤنڈ میں ایک جانب لڑکوں کا رسہ لگا تھا۔ اسے نظر انداز کر کے قدم آگے کی جانب بڑھائے، میں پھر گویا وہ برف بن گیا۔ کھلے میدان کے ایک طرف لڑکے فٹ بال کھیل رہے تھے، اس سے آگے کی جانب درمیان میں ایک جالی کے آر پر 2 لڑکے بیڈمنٹن میں مگن تھے اور میدان کے اس طرف کرکٹ میچ ہو رہا تھا، مگر اب لڑکوں کے جم خبیر کے باعث اسے کہیں بھی میچ نظر نہیں آ رہا تھا۔ مگر پھر اسی نظر جھک کے اس پار گرے لڑکے پر پڑی جس کے منہ سے خون نکل رہا تھا اور اوپر سے لڑکے اسے لاتوں سے بار بار منہ پر ضرب لگا رہے تھے۔ اس نے سر نفی میں لا کر گویا خود کو روکا، پھر آگے بڑھتا گیا تیز قدموں سے، مگر اس سے برداشت نہیں ہوا۔ دانت جما کر اسی تیزی کے ساتھ مڑا اور پھر لڑکوں کے بنائے حلقے تک پہنچا۔ وہ نیچے گرا تو بختیار اس کے چہرے پر مسلسل اپنے جوتے سے ٹھوکریں مار رہے تھے۔ اس کا خون پٹی میں ابلنے لگا تھا۔ لڑکوں کی جم کو گویا چیرتا ہوا مارنے والوں کے ساتھ سر پہ پہنچا، پھر اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا۔ اختیار ان پر پل پڑا، جو مار رہا تھا اس کو پیچھے شرٹ سے چھینٹا اور اسے اٹھا کر بہت دور پھینک دیا۔ لڑکا سوکھا سڑا تھا، اڑتا ہوا دوسری جانب گرا، پھر گھسٹتا ہوا دیوار سے جا لگا۔ اس نے سرخ آنکھوں سے اس کے دوسرے ساتھیوں کو دیکھا، پھر جو بھی اس کے سامنے آیا، اس نے کسی پر رحم نہیں کیا۔ مار مار کر لڑکوں کا اس نے حشر بگاڑ دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد لڑکے ادھر ادھر کراتے ہوئے زمین میں اٹھ رہے تھے۔ اس نے نیچے گرے لڑکے کو ایک نظر دیکھا اور سب کے درمیان سے نکل آیا۔ اپنے پیچھے سے لڑکوں کی تالیاں بجانے، اس کے حق میں کوئی نعرہ لگانے کی آواز آئی تھی، مگر وہ پرواہ کیے بغیر وہ آگے بڑھتا گیا۔ دوسرے دن جب اسکول آیا تو سب نامشکوک طریقے سے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ اس نے خوف سے سر جھٹک کر قدموں کو آگے بڑھایا۔ لوگوں کی نظروں کا مرکز بننا اسے کبھی بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ کلاس میں بھی سب کا یہی حال تھا، اس کے پاس سے گزرتے لڑکے اسے مڑ مڑ کر دیکھتے تھے۔ اسے اپنے کیے پر کوئی پچھتاوا، کوئی ملال نہیں تھا۔ وہ کسی کو آئندہ ایسے دیکھے گا تو ان کو اسی طرح مارے گا، 1000 دفعہ مارے گا۔ وہ اپنے سامنے کبھی بھی ظلم ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اسے اس بات کا اندازہ 9ویں جماعت میں ہو گیا تھا۔ بریک ہوا تو وہ اپنی سیٹ سے اٹھ کر باہر کی جانب جانے لگا۔ اس کا کوئی دوست نہیں تھا، ایسا نہیں تھا کہ اس میں کوئی کمی تھی یا وہ ذہین نہیں تھا، مگر اس نے اپنا حلقہ احباب انتہائی محدود کر لیا تھا، نہ ہونے کے برابر۔ کوئی اس کے ساتھ رہتا تو اس کی کمزوری جان لیتا، یہ وہ ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ سو اکیلا رہنا اس ساری ایسے سے کہیں زیادہ آسان تھا۔ مگر پھر باہر نکلتے اس نے دیکھا سامنے وہی لڑکے کھڑے ہیں جو کل اس سے پٹ چکے تھے۔ اس نے آس پاس دیکھا، راہداری میں موجود ہر لڑکا اس کی طرف متوجہ تھا۔ ایک لڑکا اس کے سامنے آیا، اس کی آنکھ پر زخم آیا تھا، نیلا جامنی سا زخم، اور آنکھ
आँख सोच कर वो ज़रा बाहर निकली थी। इसने बेतहाशा नज़रों से इसकी आँख से ज़ख्म को देखा, फिर इसे दूर पीछे इसके और भी दोस्त खड़े थे जिनके चेहरे भी इस किस्म के नील और गहरे जामुनी से निशान थे। कल तुमने हमें मारा, ये बात सोचे बगैर कि हम 7-8 थे और तुम एक ही। सारा स्कूल बल्कि सारे लड़के जो तुम्हारे आसपास खड़े हैं, ये सब हमसे अंगूठे से पीछे की जानिब खड़े अपने दोस्तों की तरफ इशारा किया, डरते हैं। और तुमने हमें इतनी बेखौफी से मारा, जानते हो अंजाम क्या होता है हमसे पंगा लेने का। अमीर बापों की बिगड़ी औलादें थी वो, मगर इससे इतना कुछ देख लेता कि इसे इन बातों से फ़र्क नहीं पड़ता था। 2 कदम इसने आगे बढ़ा तो लड़का बेख्तियार पीछे हुआ। इसके ऐन सामने रुककर इसने इसे बेतहाशा नज़रों से देखा। मुझे फंसाने से पहले तुम्हें अपना जुर्म बताना पड़ता, जो कि तुमने बताना था, सो मैं तुमसे नहीं डरता, चबा कर कहा। और तुम जितनी दफ़ा मेरे सामने किसी को ऐसे मारोगे तो मैं इतनी दफ़ा तुम्हें मारूंगा, 1000 दफ़ा मारूंगा। तुम्हें जो काटना है काट लो। आखिर में होकर सर झटक कर साइड से निकलता चला गया। और फिर इस दिन के बाद कभी वो लड़के इसके सामने नहीं आया और न कभी दोबारा उन्होंने किसी को मारा पीटा। इस दिन से एक बात समझ आ गई कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी की लड़की 100 साल ज़िंदगी से क्यों बेहतर होती है। अगर कोई आप पर शेर हो अगर आए तो जवाबन आप भी इसी तरह धाड़े इनका रोक झाँक तरह बैठ जाएगा। ये इस दिन सीख लिया था। 1-2 दिन बाद जब इस बात को भूलने लगे तो क्लास के दौरान वो वॉश बेसिन पे झुका अपना चेहरा धो रहा था, जब किसी के एहसास के तहरीर से सर उठाकर देखा। चेहरे पर मुंदमल जख्मों के निशान लिए वो बड़ा प्यारा सा लड़का भला शाबाश वही था जिसने इस दिन बचाया था। वो दरवाजे में खड़ा से ही देख रहा था। इसने आस्तीन से चेहरा साफ किया और सीधा हो गया। आंखें अब तक रोने की बात शुरू हो रही थी और चेहरा को उतरे गुलाबी। वो खामोशी से इसके पास पीछे आया, फिर हाथ में पकड़ा टिश्यू इसकी जानिब बढ़ाया। जब इसने टिश्यू के लिए हाथ नहीं बढ़ाया तो वो बोला, बाथरूम में छिपकर चुप होते हैं ना, तो इस बात का ख्याल रखते हैं कि आपकी हिचकियाँ भी आपकी आवाज़ बाहर ना जाए। क्या तुम्हें किसी ने बिना आवाज़ के रोना नहीं सिखाया। इसने इसके हाथ से टिश्यू लिया, फिर कोई भी बात किए बिना साइड से निकलना लगा कि इस दिन के लिए थैंक्स वो रुक गया था। फिर भी तुमसे इन्हें ठीक तरह से नहीं मारा। अब के इसने नासमझी से पलट कर उसे देखा था। वो लोग अभी तक अपनी टांगों पर सलामत चल रहे फिर रहे हैं और जब से हंसते हैं तो पूरे दांत दिखाई देते हैं इनके। टांग नहीं तोड़ी थी तो दांत ही तोड़ देते किसी एक का। हंसते हुए एक हॉल कितना अच्छा लगता है। इसकी संजीदगी से कहने पर बेअख्तियार हंस दिया था। इतना हो रहा था तो खुद क्यों नहीं मारा तुमने इन्हें। वो कंधे चटक कर बाकायदा बाहर निकला तो लड़के इसके पीछे आया। वो इससे 1-2 साल छोटा था। मुझे एक्शन देखने का ज़्यादा शौक है, वजाहत दी तो वली ने रुक कर इससे देखा। ये तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो, तुम कोई लेईमैन हो नहीं हो जो मैं तुम्हारे पीछे आऊँगा। मैं अपने रास्ते जा रहा हूँ। इसने ग़ालिबन किसी कोरियन अदाकार का नाम लिया था। वो सर झटक कर आगे बढ़ा मगर लड़का इसके साथ-साथ था। फिर ऐसे ही होने लगा। वो असगर नामी लड़का इसके साथ-साथ रहने लगा। कभी वो उसके बराबर में बैठा रहता और कहता कि ये सीट तुमने खरीदी तो नहीं ना, सो मैं यहाँ बैठ सकता हूँ। अगर तुम्हें नहीं पसंद तो तुम वहाँ। दो दो इशारा करता मगर फिर जगह खाली ना होने के बाद कहीं और देखता। नहीं वहाँ। फिर वायु सर कहता है बल्कि तुम यहीं बैठे रहो, मुझे मसला है। तो ये किताब रखी है ना, अपना चेहरा इसमें घुसा लो। मज़े से कहकर टांग चलाने लग जाता और वली सबर का घूंट पीकर रह जाता। अगले रोज़ वो उसके साथ चलने लगा तो उसने गर्दन फेंकर से देखा। इसने भी इसी ठंडाई से देखा था। क्या मसला है, मैं तो अपने रास्ते से जा रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम है। रुक कर पूछता। वली ने अफसर नफी में हिलाया और आगे बढ़ता गया। वो कैंटीन में बैठा कोल्ड ड्रिंक पी रहा होता तो वो दूर से इसका नाम लेकर जोर से चिल्लाकर हाथ हिलाता। वो खफा से आस पास देखता, नहीं यहाँ कोई और वली होगा। बड़बड़ाकर सर झटकता। फिर वो उसके सामने कुर्सी खींचकर बैठ रहा होता तो उसकी तेवरी पर चढ़ जाती। कब से आवाज़ें दे रहा हूँ, तुम्हें बहरे हो क्या। इतने ही इंतहाई खफी से कहकर इसकी कोल्ड ड्रिंक उठाता और खटाखट अंदर। तुम्हारा मसला क्या है, एक दिन इसने इससे पूछ ही लिया। मेरा तो कोई मसला ही नहीं है। हाँ मेरी मम्मी कहती मैं खुद सबसे बड़ा मसला हूँ। बिल्कुल ठीक कहती हैं वो। इससे भी तड़क कर कहा तो असगर का चेहरा गुस्सा गया। वो है ही नहीं। वो है ही नहीं थी, 1 साल पहले मर गए। कैंटीन में एकदम सन्नाटा छा गया। मैं अपने बाबा के साथ रहता हूँ। आहिस्ता से वजाहत दी अपना बैग ले वहाँ से उठ गया। अब के वालिद के पीछे गया था। वो मैदान के एक जानब किताब में बनी संगी बेंच पर बैठा हुआ था। इसके सर के एंड ऊपर एक दरख्त था जिसकी शाखें पूरी तरह से इस बेंच पर झुकी हुई थी, ऐसा कि इसमें बैठा इंसान दूर से नजर न आता था। वो खामोशी से साथ आकर बैठ गया। आई एम सॉरी, इसने आहिस्ता से कहा। फिर असगर ने मुस्कुराकर से देखा। एक शर्त पर, अगर तुम मुझसे दोस्ती कर लोगे। इसने हाथ बेसख्त आगे बढ़ाया तो इसने पता नहीं कैसे वो हाथ थाम लिया और फिर इसकी और असगर की दोस्ती का आगाज़ हो गया। वो इंतहाई बातूनी था। हर वक्त कोई ना कोई किस्सा वो अली को सुना रहा होता और एक वो से कोरियन ड्रामा यानी कि बस वो बहुत ज़्यादा ड्रामे देखता था। इसे सबसे ज़्यादा कोरियन ड्रामास पसंद थे। कभी कभी वली को उठाकर कहता है ड्रामे
ड्रामे लड़कियां देखती हैं अक्सर। इसके बाद वो बुरा माने बगैर टटाई से नाक से मक्खी उड़ाता। एक रिसर्च के मुताबिक ड्रामे देखने वाले लड़के इंतहाई ज़हीन और समझदार होते हैं। वो वो एस्थेटिक इस सर्टिफिकेशन के लिए फिर कहीं और नहीं जाते, बल्कि अपनी इसी बेहतरीन आदत की वजह से अपनी तन्हाई का इलाज खुद करते हैं। और जो लोग इसकी जानिब तुम क्या जानो वाली नज़र से देखकर आंखें घुमाता फिर कहता, ये कहते हैं कि ड्रामा देखना सिर्फ लड़कियों का काम है। तो मैं आपको एक बात बता दूं वली सर, कि आप नहायत ही बैकवर्ड और पेंडू हो। ये रिसर्च भी यकीनन तुमने ही की होगी। इसने अच्छा वाला उर्दू उठाया। बिल्कुल कोई शक, वो टेबल पर हाथ मार कर कहते तो वली नफी में सर हिलाता उठ जाता। इसमें कोई शक नहीं था कि ये रिसर्च इसी ने की थी। वक्त आगे से आगे गुजरता गया। इसकी अंगड़ाटी एट बढ़ते जा रहे थे। वो क्लास से घंटों घंटों गायब रहता, और जब अखबार इससे ढूंढता तो वो शुरू में खड़ा रोता हुआ मिलता। इसका ड्रामा इतना गहरा था कि कभी कभी वो चकराते सर की वजह से वॉश पे सर पे झुका क्या कर रहा होता, तो असगर परेशानी से इसके पेट मसलता, इसका चेहरा धुलाता, निढाल से वली को पकड़कर मैदान में बने बेंच तक लाता, जिसका तकरीबन मामूल था। मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो ठीक होने लगा। अटैक्स कम हो गए, इसने समझौता कर लिया था। और अगर इस वक्त में इसके पास असगर ना होता तो वाकई ज़िंदगी इसके लिए बहुत मुश्किल हो जानी थी। हवेली के हालात भी अब के साथ साथ जा रहे थे। जब इसके साथ वो हादसा हुआ था, तब से बख्तियार ने साड़ने से तंग करना छोड़ दिया था। स्कूल ख़त्म हुआ तो कॉलेज आ गया। कॉलेज में भी वो इतना ही कम हुआ और संजीदा था, मगर अब असगर वैसा ही बातूनी था। कॉलेज में होते हर स्कैंडल की खबर वो होती थी इसे। इसकी तबीयत के लिए असगर बिल्कुल ठीक था। वो बोलता था, वली सुनता था। कॉलेज ख़त्म हुआ तो यूनी का दौर आ गया। वो बड़ा होता गया। फिर एक दिन जब वो छत पर बैठा तो अपनी एंट्री टेस्ट की तैयारी कर रहा, तो इसके साथ वो वाक़या पेश आया जिसने इसकी ज़िंदगी बदल दी। अमन इससे 4 साल छोटी थी और इस वक्त फर्स्ट ईयर में थी, और वो इस वक्त शायद नहाकर छत पर आई थी। हफ्स और गर्मी की वजह से वो शाम की पहन आई थी। वली चौका एक जानिब रखे झूले पर बैठा था, इसलिए इसने वली को नहीं देखा था। इसने तौलिए से बालों को आज़ाद किया, फिर एक जानिब को गर्दन घुमाई तो ढेर सारे बाल घुमाकर कमर पर झूल गए थे। वो जो किताब खोले इस पर मिनट मारकर से निशान लगा रहा था, ये एकदम चौंक कर दूसरी जाने मनी टोटरी की तरफ देखने लगा। वो लेमन कलर के नफीस लॉन के सूट में मलबूस बेखबर सी नीचे सब्ज़ार को देख रही थी। इसकी आंखें जैसे इन नम से लंबे बालों पर उलझ सी गई थी। मगर फिर ये एकदम घबरा कर खड़ा हुआ, इसी गोद में रखा, मार कर नीचे जा गिरा। अलबत्ता किताब इसके हाथ में ही थी। आवाज़ पर मतलब चौंक कर इसकी तरफ देखा, फिर इसे देखकर इसका शायद रंग, आंखें गोया फैल सी गई। वली खुश लबों पर ज़बान फिरता गर्दन झुकाए अजीब सी मगज़ में खड़ा रह गया। इसे आज से पहले कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ था। अमन ने इसे देखते रुख फेरा और फिर दुपट्टा कंधों पर दुरस्त किया। वो भी एकदम अजीब सी हो गई थी। छत पर मौजूद शाम की फिजा में कोई एहसास था जो तहलील होने लगा। कुछ लम्हे यूं ही हवेली में तरती शाम में गिर के पिघलते गए तो गनगा कर आगे बढ़ा। इसी पल वो मुड़ी थी जाने के लिए, और ये एकदम वो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल मुकाबिल आ गए थे। वली की निस्वारी आंखों में कम उम्र की मासूमियत थी, और अमल वो तो जैसे इसे इतने करीब देख कर कुछ बोलना ही भूल गई थी। जबान के लफ्ज़ तो बाद में आने थे, मगर इसकी तो आंखें ही गोया वली की आंखों पर साकत हो गई थी। खामोशी से वो कब वली के दिल में उतरी इसे पता ही न चला। वो चंद पल थे, चंद लम्हे, फिर एकदम चौंक कर एक तरफ हुआ तो इसी वक्त अमल इसी तरफ आई थी, और फिर से मुकाबिल आगे थे। एक बार फिर दूसरी तरफ, वो दूसरी तरफ हुआ तो अमल भी इसी तरफ हुई। सब कुछ गैर इरादी था और इतनी तेजी से हो रहा था कि वो दोनों बौखला गए थे। फिर वली ने जैसे गहरा सांस लेकर हाथ उठाया, बल्कि गर्दन पे उल्टी उभर कर बदुम हुई थी। इसके हाथ से होले से काँप रहे थे, और दिल दिल तो लगता है अभी बाहर आ गिरेगा। वली के मलबूस से उठती महक ने गोया इस पूरी शाम को मुअत्तर कर दिया था। वो खमार आलू सी होने लगी। वो एक तरफ हवा और झुकी नज़रों को इसने दोबारा उठाने की गुस्ताखी नहीं की थी। वो तकरीबन भागती हुई ज़मीन जीनों की तरफ बढ़ी थी। भागने से इसके सियाह लंबे बाल कमर पर झूल झूल से जाते थे। इसने दिल पर हाथ रखकर गहरा सांस खारिज किया, फिर पलटकर छोटी दीवार पर हाथ रुकता झुका। लम्हों में सब कुछ अतल पुतल हो गया था। वहाँ लफ्ज़ नहीं थे। इसने करीब से इसकी आंखें देखने की गलती की थी। चंद पल लगे और वो पूरे का पूरा तहस नहस हो गया। इसे क्या पता था कि उसे यूं बेबस कर जाएगी। कितने पल वो इससे उतरती मगरिब में छत पर खड़ा रहा। यूं लगता था नीचे जाएगा, लोगों का सामना करेगा तो उसके अंदर मच्छी क़यामत को भांप लेंगे। इन लम्हों को पकड़ लेंगे जो इसने अभी गुजारे। ज़िंदगी में पहली मर्तबा इस रात खाने पर ना अम्मा लाई और ना ही वली।
अदा इन्हें क्या हुआ है बेजान ने हैरत से कहा था। अब इन्हें कोई क्या बताता कि क्या क्या हो गया था, क्या क्या होना बाकी था। वो इस रात पूरी रात जागता रहा। नींद इसके पहले भी बहुत कच्ची थी, मगर अब तो जैसे बिल्कुल ही न आने का तैयार कह बैठी हुई थी। इसने गहरा सांस लेके जैसे अंदर होती अफरा तफरी को बाहर निकाला था, मगर फिर इसकी खाम में ख्याल ही थी कि वो इसे बुला देगा। आज तक वो उसे बुला न सका था। 19 साल वली की मोहब्बत ने इसे ज़िंदगी के अगले कई सालों तक जगाना था। अगली सुबह भी दोनों वो एक दूसरे से छुपते रहे थे। इसे इस वक्त नहीं मालूम था कि वो इससे क्यों छुप रहा है, मगर वो हाँ, वो उसका सामना करने से खौफज़दा हो रहा था। वो उसके सामने जाकर कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था। शायद अमल भी यही सोच रही थी जब भी इसके सामने नहीं आई थी। इसके एंट्री टेस्ट में भी कुछ दिन बाकी थे, इसलिए वो या तो सारा दिन पढ़ाई कर रहा होता या फिर सरदार बाबा के साथ डेरे पर होता। शाम खिलाफ मामूल दामाद डेरे से ज़रा जल्दी वापस आ गए तो वली भी यास्मीन के साथ ही था। शायद ख़राब मौसम की वजह से उन्होंने जल्दी आने का फ़ैसला किया था। आसमान गहरे सुरमई बादलों से ढका हुआ था। तेज़ ठंडी हवाओं से गर्मी का जोर एकदम टूट सा गया था। वो इनके साथ ही गाड़ी से उतरता अंदर दाखिल हवेली की जानिब बढ़ा तो बौछार शुरू हो गई। बारिश जगह जगह तड़ातड़ बरसने लगी थी, बहुत तेज़ी के साथ, शदीद गरज चमक के साथ। वली जाओ पीछे गया है, ये रात से ज़रा मेरा वो बैग तो ले आओ जो मैंने तुम्हें दिया था कल। उनके इशारे पर वो गिराज की तरफ जाने पड़ा था। वो हवेली की चारदीवारी में बिना गिराज था, मगर हवेली की पीछे तरफ बना हुआ था जहाँ आमदोरफ्त ना होने के बराबर थी। इसने जैसे ही अंदर कदम रखा, किसी की हिचकियों से वजह से अमल दरवाजे के पीछे खड़ी कांपती हुई बुरी तरह रो रही थी। वो बिजली की कड़क और करज की वजह से एक दफ़ा बचपन में बहुत बुरी तरह ट्रामाज हुई थी। दिल्ली को याद था, मगर इसका ड्रामा का असर अब तक होगा इसका अंदाज़ा वली को नहीं था। इसकी हिचकियों को सुनता हुआ एकदम दरवाजे के पीछे इसके सामने गया तो वो दोनों हाथों से चेहरा ढाके लरस रही थी। हर गरज के साथ पूरी तरह घबरा जाती। अमल बीबी इस आवाज़ पर इसने झटका खाकर सर उठाया। गाल और आंखें रोने के बायस गुलाबी पड़ रहे थे और आंखें उफ, इनमें इतना पानी जमा था। वली को लगा वो भाग जाएगा। वो बख्तियार इसके नज़दीक आई थी। मुझे मुझे बहुत डर लग रहा है वली, मुझे यहाँ से लेकर जाएं। इसने इसकी नम आस्तीन को अपनी मुट्ठी में जकड़ा था। जी बीबी जी, आप डरे नहीं, कुछ नहीं है, बारिश अभी थम जाएगी। वह मुश्किल से नजरें हटाकर इसने आहिस्तगी से कहा, आप इस वक्त यहाँ क्या कर रही थी? इसने बात बराए बात की। वो हर दर जगह खौफजदा थी। हौले हौले से इसका नाजुक वजूद कांप रहा था। मैं मुझे भी जानने भेजा था, यहाँ इनका कोई पुराना सामान यहाँ रखा था। मैं ढूंढ रही थी, मगर फिर एकदम से बारिश शुरू हो गई और ये गरज बादल एकदम जोर से गिरजे लगता था आसमान गिर पड़ेगा। अमल की बेसाख्ता चीख निकली। इसका जोर बाजू से थामा था। इसने गहरा सांस लेकर इसे देखा। वो उसका बाजू पकड़े तकरीबन इसे लगी खड़ी थी, मगर इस गुर्बत ने भी इस गुर्बत में भी एक ख़ास फासला था। कुछ नहीं है, अभी देखें, बारिश रुक जाएगी, चलो आपको हवेली लेकर। एकदम इसने कदम बढ़ाए तो अमर ने इसे बेसाख्ता रोका। आंसुओं के निशान इसके रुखसार पर मौजूद थे। अभी नहीं प्लीज़, बारिश रुक जाए फिर लेकर जाएगा मुझे, अभी बारिश बहुत तेज़ हो रही है। एक नज़र बाहर बरसती तड़ातड़ बारिश को खौफजदा नज़रों से देखा, फिर निस्वारी आंखों तक सफ़र किया। वली हल्का सा मुस्कुराया, फिर अस्बात में सर हिलाया। हम इंतज़ार कर लेते हैं। कुछ वक्त यूं ही बहती सांसों में कट गया। इसने खुद को नज़र उठाने से पास रखा। बादल एकदम से गरजते तो वो इसके बाजू पर अपनी गिरफ्त सख्त कर देती। इसकी कमीज की आस्तीनें कोहनियों तक मुड़ी थी, कुछ नम भी थी, मगर वो परवाह किए बगैर इसका बाजू पकड़े रही थी। अभी वो उसे नहीं छोड़ सकती थी, हरगिज़ नहीं। बारिश चंद पल ही में हल्की हो गई थी। इसने खौफ से कांपती लड़की का हाथ नरमी से हटाया और अपनी कमीज की आस्तें नीचे की, फिर आगे का कफ इसके हाथ में दिया तो इसने खामोशी से वो थाम लिया। इसका एतमाद बहाल हो रहा था, अलबत्ता खौफ अब भी इसके आस पास था। फिर वो इसे अपने लिए हवेली की जानिब चला आया। अबीजान को देखते हुए एकदम से रोने लगी थी। सब इसके रोने से घबरा कर इसकी तरफ बढ़े थे। वली ने चुपके से पैर अपने कमरे की जानिब फेरे और मंजर से हटता गया। अगले 3 दिन अमन को शदीद बुखार था। वो बुखार में भुग रही थी। इसकी एंट्री टेस्ट के डेट से एक दिन पहले ही वो शहर चला गया था और फिर जब वो टेस्ट देकर वापस आया तो बहुत खुश था। इसका टेस्ट अच्छा हुआ था। वो भी पढ़ लिख कर किसी काबिल हो जाएगा तो इस गाँव को हमेशा के लिए खैर बात कह देगा और वहाँ रहेगा जहाँ इसे कोई पहचानता नहीं होगा। मगर शायद इसी खुशियों का नसीब बहुत कम था। ज़िंदगी एक बार फिर से आज सुरंग के पास जा खड़ी हुई थी।
وہ لانچ میں داخل ہوئے تو عجیب سا سناٹا تھا جو ہر سو قائم تھا۔ گو لانچ میں بی جان سردار بابا کے ساتھ دونوں حویلی کے مکین بھی بیٹھے تھے اور غیر محسوس طریقے سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ہاں البتہ اس سمے حسین نہیں تھا۔ اس نے بادانہ خواستہ سلام کیا، پھر جیسے کمرے کی جانب جانے کے لیے مڑا تو ہاشم کی آواز پر ٹھہر گیا، تم پچھلی رات کہاں تھے ولی؟ اس نے کرن کھا کر مڑتے ہوئے ہاشم کو دیکھا تھا۔ ہاں وہ بھی تو تھا اس لانچ میں، اس نے کیسے نظر انداز کر دیا، مگر تب اسے یہ نہیں معلوم تھا ہاشم بھی حسین کی اصلیت سے واقف ہے۔ میں پوچھ رہا ہوں کہ تم پچھلی رات کہاں تھے؟ وہ تھا بھی اس سے 10 سال بڑا، اس لیے جب اس نے گرج کر پوچھا تو وہ سہم سہ گیا۔ عمل بھی ذہنیت سے اتر رہی تھی، ماحول کا تناؤ دیکھ کر رک گئی تھی، ہاتھ اب بھی رینکنگ پر تھے۔ میں پڑھائی کرنے گیا تھا اپنے دوست کی طرف، میں اصغر کے ساتھ تھا پچھلی رات۔ آپ لوگ کیوں ایسا پوچھ رہے ہیں مجھ سے؟ کیا ہوا سردار بابا، کیا کوئی بات ہوئی ہے؟ وہ بے اختیار سردار بابا کو دیکھنے لگا، وہاں گہری خاموشی تھی، اس کا دل بند ہونے لگا۔ بھی جانوی افسوس سے دیکھ رہی تھی۔ کوئی مجھے بتائے گا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اب کے زور سے کہا، کچھ انہونی تھی، کچھ ہو گیا تھا، چلاؤ مت۔ بختیار یکدم اسے جھڑکتا اٹھا بیٹھا تھا، وہ نہ سمجھی سے سردار بابا کو دیکھنے لگا۔ تم پچھلی رات کہاں تھے ولی؟ کیونکہ کل رات کسی نے مولوی صاحب کی بیٹی کو صفاقی کا نشانہ بنایا اور وہ نام، ان کی آنکھوں میں سرخی اتری تھی، وہ نام تمہارا ہی لے رہی ہے۔ کچھ تھا جو اس کے اندر چھنا سے ٹوٹ گیا تھا، شاید مان ٹوٹنے کی آواز تھی وہ، یا شاید کچھ اور کہنا چاہتا تھا، چیخ کر ان کو بتانا چاہتا تھا۔ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا، وہ چاہے تو اصغر سے پوچھ لے، کل اس کے پاس ہی تھا، وہ انہیں بتانا چاہتا تھا مگر اس کے لب پھڑپڑا کر رہ گئے تھے، آواز تک نہ نکلی۔ وہ پھر اسی سرنگ میں بے دم سا پڑا تھا اور کوئی تھا جو اس کی جانب بڑھ رہا تھا اسے مارنے کے لیے، کوئی تھا۔ وہ لڑکی اپنے منہ سے تمہارا نام لے رہی ہے، تمہیں نامزد کیا ہے اس نے جرم کی پاداش میں۔ کوئی لڑکی اپنی عزت، اپنی عصمت کے بارے میں کبھی جھوٹ نہیں بول سکتی، کبھی بھی نہیں۔ ہاشم اس پہ غرا رہا تھا۔ بختیار نے آگے بڑھ کر اس کا گریبان جگڑا، کیوں آئے ہو تم ہماری زندگی میں؟ کیوں ہماری بنی بنائی عزتوں کو خاک کرنے پہ تلے ہو؟ کیوں ہماری زندگی کتوں والی کر دی ہے تم نے؟ بولو، وہ لڑکی کیوں نام لے رہی ہے تمہارا؟ وہ کیوں کہہ رہی ہے کہ ولی نے اس کی عزت خراب کی ہے؟ اس کے سلگتے الفاظ نے جیسے اسے اندر تک جلا کر بھسم کر ڈالا۔ عزت خراب کی ہے، وہ بھی ولی نے؟ کچھ لمحے لگتے تھے اسے ان لفظوں کو سمجھنے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، جھوٹ بول رہی ہے وہ لڑکی، بکواس کر رہی ہے۔ میں کل اپنے دوست کے ساتھ تھا، اپنے ٹیسٹ کی تیاری کر رہا تھا اس کے گھر، آپ کو یقین نہیں آتا تو اس کے والد سے پوچھ لیں فون کر کے، لیکن مجھ پر الزام مت لگائیں، میں بے گناہ ہوں۔ اس نے بختیار کے ہاتھ اپنے گریبان سے جھٹک کر بہت ترستی سے کہا اور اگلے ہی پل اس ترستی کے ساتھ بختیار نے اسے زوردار چاٹا مارا تھا، اس کا چہرہ گھم گیا، رخسار سرخ پڑ گیا تھا۔ سامنے صوفے پر برجوان خواتین بہت لطف لیتے ہوئے یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ نگار بیگم نے تو بمشکل اپنی مسکراہٹ چھپائی تھی، کس چیز کی کمی ہونے دی میرے باپ نے تمہارے لیے؟ ہاں، اور بدلے میں تم کیا دے رہے ہو ہمیں؟ ذلت اور رسوائی، اس سارے زمانے میں تماشا۔ مجھے تم سے کوئی امید بھی نہ تھی، کیونکہ گند سے اٹھائے ہوئے جانے والی سدا گند ہی رہتے ہیں، وہ کبھی اٹھ کر کسی جگہ نہیں بیٹھ سکتے، اور تم؟ اس کی آنکھوں میں اس کے لیے بے پناہ نفرت تھی، ایسی حقارت تھی کہ ولی دنگ رہ گیا، اسے اپنا وجود ٹوٹتا ہوا محسوس ہوا۔ تم تو ہو ہی حرامزادے۔ چند چند سب کچھ اس کے اندر ٹوٹ رہا تھا، رگوں میں خون کی جگہ ٹوٹے کانچ کی گردش کرنے لگے تھے، اس کی آنکھ سے آنسو پھسلا۔ میں نے کچھ نہیں کیا سردار بابا، خدا کے لیے میرا یقین کریں، مجھے یوں اس طرح بے نوا مت کریں سردار بابا، آپ مجھے جانتے ہیں، آپ میری حقیقت سے واقف ہیں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ وہ ان کے قدموں میں بیٹھا رو رہا تھا، مگر وہ بے تاثر سا اس کا چہرہ دیے گئے وہاں افسوس تھا، گہرا ملال، جسے ولی نے ان کے امیدوں پر پانی پھیر دیا ہو۔ سردار بابا، اس نے ان کا گھٹنا ہلایا، ان کی ہچکیاں پورے لانچ میں گونجنے لگی، عمل کی آنکھ سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگا، اسے اس پر بے طرح ترس آیا تھا۔ بی جان میری بات سنیں، خدا کے لیے میری بات سنیں، آپ تو مجھے جانتی ہیں بی جان، میں کبھی ایسا نہیں کر سکتا، آپ کو سب معلوم ہے، پھر خاموش کیوں بیٹھی ہیں آپ؟ بولیں بی جان۔ وہ اذیانی انداز میں ان کا بھی گھٹنا ہلا رہا تھا، بی جان نے دکھ سے جیسے اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرنا چاہا۔ ہاشم نے اسے کھینچ کر کھڑا کیا، بی جان کا ہاتھ ہوا میں معلق رہ گیا۔ تم سے بات کریں گے اب تھانے میں، پولیس چلو۔ وہ اسے گھسیٹتا ہوا پہاڑ کی جانب بڑھ رہا تھا، وہ مسلسل چلا رہا تھا کہ اس نے ایسا نہیں کیا، وہ ایسا نہیں کر سکتا، وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا۔ وہ سردار بابا کو پکار رہا تھا، بی جان کو آوازیں دے رہا تھا، اور بی جان دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر دروازے تک بھی آئی تھی، مگر وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ روتا رہا، میری بات سنیں، خدا کے لیے میری بات سنیں، میں بے گناہ ہوں، خدا کی قسم میں بے گناہ ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا بی جان، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے گناہ ہوں، میرا اس سب میں کوئی قصور نہیں ہے سردار بابا۔ وہ اسی تاریک کوٹری میں دوبارہ پہنچ گیا، دروازہ زور زور سے بجا کر کہہ رہا تھا کہ اس کا کوئی قصور نہیں، وہ اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوا، اس نے اپنے والدین سے نہیں کہا تھا کہ اسے پیدا کرے، پھر ہر دفعہ اسے سزا کیوں مل رہی ہے، ہر کوئی اسے کیوں مار رہا ہے، ہر کوئی اسے کیوں گالیاں دے رہا ہے، کوئی اس کی بات کیوں نہیں سن رہا؟ آخر
पुलिस की गाड़ी में धकेल कर इसे मुँह पर दरवाज़ा बंद किया गया तो उसकी आवाज़ दब गई, मगर अब भी जालियों से लगा चिल्ला रहा था, रो रहा था, मैं बेगुनाह हूँ बीजान, अल्लाह जानता मैं बेगुनाह हूँ। इसके आँसुओं से भीगी थकी सी आवाज़ पे बीजान का दिल काँपा। वो तेज़ी से सामान की जानिब मुड़ी, जो इसी तरह खामोशी से अंदर बैठे हुए थे। खुदा के लिए इस बच्चे की एक बात तो सुन लें आक़ाजान, आपने तो इसे अपनी सफाई में कुछ कहने के लिए एक दफ़ा भी मोहलत नहीं दी, एक लफ्ज़ नहीं सुना आपने ज़बान में। जानती हूँ मेरे वली को वो नहीं ऐसा, खुदा के लिए कुछ करें। इनकी दुहाई पर निगार बेगम ने हूँ सर झटक कर इनके गिरते आंसू को देखा था। हराम हराम मुद्दत ज़मानी, और जो इसे हलाल करना चाहे वो कभी अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं होते। तुम जो भी कर लो वो एक गंदे खून की पैदावार था और गंदे खून की पैदावार ही रहेगा। नखुद से कहकर चादर सर पर डालती हुई दरवाजे की जानिब बढ़ी तो अर्जुमन लड़कियाँ और हसन भी इन्हीं के साथ पीछे हो लिए थे। ज़मान ने जब से गहरा सांस लिया और फिर जाने के लिए उठ खड़े हुए। जिनों पर वो खड़ी थी मुंजमद हुई थी। क्या कसूर था इसका बाबा? जब बोली तो आवाज़ ज़ख्मी थी, आंखें दहक रही थी गम से, गुस्से से। यही ना कि वो इस दुनिया में अपनी मर्ज़ी से नहीं आया, यही ना कि इसके नाम के साथ इसके बाप का नाम नहीं लगा करता, यही ना कि वो इसकी आवाज़ काँपी थी, रैंकी पे हाथ जमा, हाथ पसीने में नहा गया था कि वो नाजायज़ है। लेकिन कहाँ है इसका कसूर बाबा, कहाँ है इसकी गलती, कहाँ गुनहगार बाबा वो? मुझे तो इसकी कोई कोताही, कोई गुस्ताखी नज़र नहीं आती। मैं तो आपसे उम्र और तजुर्बे में बहुत पीछे हूँ, फिर जो मैं देख रही हूँ आपको क्यों नज़र नहीं आ रहा? आप कैसे आँखें बंद कर सकते हैं? कैसे कोई इतना अंधा हो सकता है? तड़प से बोलते-बोलते इसकी आवाज़ फटने लगी थी। अमल, ये तुम किस लहज़े में बात कर रही हो बाबा से? बख्तियार ने इसे झिड़का था, मगर इसे देखकर वो तल्ख़ी से मुस्कुराई थी। और भाजी, आप आपसे तो बात ही ना करें, आपने तो सारी उम्र इससे नफ़रत में गुज़ारी है। सारी ज़िंदगी इसको उसकी गुनाह की सज़ा दी है आप सब ने। इसने हवेली के लड़कों की जानिब हक़ारत से इशारा किया। इस गुनाह की सज़ा बाजी जो उसने किया ही नहीं था, जो गलती इसने की ही नहीं थी, इसकी सज़ा काट रहा है वो अब तक, और आप सब गुनहगार हैं इसके। अल्लाह जब इस बड़े दिन में आपको उठाएगा ना बाजी, तो आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। आप सबकी गर्दनें झुकी होंगी और चेहरे चेहरे सिया पड़ रहे होंगे। बस बहुत हो गया, क्या बकवास लगा रखी है तुमने, हाँ? वो गुनहगार है, इस लड़की की असमत दरी की है इसने। इस लड़की ने खुद इकरार किया है इस बात का। तुम ऐसे बस करें और अल्लाह के अज़ाब से डरे भाजी। कौन कितना सच बोल रहा है और कितना अच्छा झूठ, मेरे ख़्याल से ये मैं आपको ना ही बताऊँ तो बेहतर होगा। और वो लड़की, मैं भी देखती हूँ कि इसका ये ढोंसला कब तक चलता है। मैं भी देखूँगी वो किस हद तक जा सकती है, और आप सब भी कान खोल कर सुन लें। किसी की ज़िंदगी को अज़ाब बनने वाले कभी सुख की सांस नहीं गुज़ार सकते। अमाल होते हैं और इनके नताइज पलट कर आते हैं। आप सब इंतज़ार करें अपने किए को काटने का, क्योंकि इस दुनिया का बादशाह बहुत बड़ा मुनस्सिफ़ है। वो अपनी ज़मीन पर ज़ुल्म एक हद तक बर्दाश्त करता है भाजी, और जब वो गुस्से में आता है ना, तो ज़ब्त मज़बूत घरों वाली कौमों की ज़मीन तक उलट देता है। कुछ नहीं बचता, कुछ नहीं बचता। और जो वो कर रहा है इस पर तुम्हारा अल्लाह कुछ नहीं करेगा? सारा अज़ाब हमारे लिए रह गया है क्या? बाहर से आते हाशिम ने इसकी बात बस ताज़िया सर झटका था। अमन ने नफ़रत से इसके वजूद को देखा था। हाँ, मेरे अल्लाह का अज़ाब आप ही लोगों के लिए, आप ही जैसों के लिए हाशिम भाई। और मुझे ये कहते हुए कोई खौफ नहीं कि आप सब एक जैसे हैं। इस सारी साज़िशों की डोरें आप ही लोग सँभाल रहे हैं, तो ख़रीदें, सारी दुनिया ख़रीदें। लेकिन वो मुस्कुराई थी, ऐसी मुस्कुराहट जिससे हाशिम का चेहरा सुर्ख़ हुआ था। ज़बान अब तक इसे यकटे देख रहा था, एकदम इन्हें एहसास हुआ कि इनसे वाक़ई ज़्यादती हो गई है। वो चाल चलते हैं और अल्लाह चाल चलता है, और अल्लाह बेहतरीन चाल चलने वाला है। लफ्ज़ों का कोई ज़ोरदार तमाशा था जो हाशिम के मुँह पर पड़ा मारा था इसने। फिर नफ़रत और अफ़सोस से उसने हाथ के पुछ से आंसू रगड़े और रोती हुई ऊपर भाग गई। सारा लाउंज सन्नाटों में डूब गया। लोग कहते थे तूफ़ान आने से कबल की खामोशी भयानक होया करती है, लेकिन यहाँ कभी तुमने तूफ़ान गुज़र जाने के बाद का सन्नाटा सुना है? वो भी इतना हौलनाक होता है। इसने चौंक कर अपने आस-पास देखा, वहाँ ना वो रुसवाई थी, ना वो हकीर नज़रें, सब कुछ वैसा था, पुरसुकून, खामोश। वो सर झटक कर बिस्तर से उठा, सर में दर्द की ठेस से ऊपरी। पूरी रात की बेख्वाबी और पिछली बातों के डिप्रेशन ने इसे फिर से धका दिया था। गहरे सांस लेकर वो कमरे से निकला और किचन की सिम बढ़ा। फजर को गुजरे वक्त बीत चुका था और किचन से उठा-पटक की आवाज़ें बस दूर आ रही थीं। मुलाजिम जाग गए थे और बीजान इनके सर पे खड़ी हिदायत दे रही थी। मेहमान आने वाले थे और अब तैयारियां उरूज पर थीं। वो खनका कर सलाम करता हुआ अंदर दाखिल हुआ। बीजान बेसाख्ता मुड़ी थी। बीजान, चाय का कहना था मुझे, और नाश्ता नाश्ता नहीं करोगी? बीजान जो अंडा फेंट रही थी, हाथ रोक कर इसे देखा। वो पहले से मुस्तैल और थका हुआ लग रहा था। नहीं, बस चाय लूँगा, अगर तलब हुई तो डेरे पर कर लूँगा नाश्ता, इसने कहा और पलटने लगा था कि वो सामने से आई। सफ़ेद दुपट्टे की तह इसके चेहरे के गिर्द अब तक बंधी हुई थी। शायद वो नमाज़ पढ़ कर आई थी। इसका पुरसुकून खूबसूरत चेहरा इस समय इतना पाकीज़ा लगा कि वली को अपनी नज़रें हटाना ही याद नहीं रहा। इन नज़रों में बिखरे ख्वाब
ख्वाबों का पानी था, इसकी पुतलियाँ गुलाबी थीं और वजूद इतना वीरान कि अमल भी ठिठक सी गई। हौले से इसे देखकर मुस्कुराई, मगर वो कोई तासुर दिए बिना आगे बढ़ गया। इसने हैरत से चेहरा फेर कर इसे देखा था। रात तक तो ठीक था मोहतरम, अब क्या है? उलझती हुई वो दुपट्टे खोलती किचन में चली आई थी। बीजान की वली को क्या हुआ है? इसने शानों पर दुपट्टा फैलाते हुए पूछा तो बीजान ने लाइल्मी का इजहार किया। अलबत्ता एक नज़र पलट कर उन्होंने किचन के दरवाजे से नज़र आती राहदरी पर जरूर डाली थी। वो खुद इन्हें भी ठीक नहीं लगा था। शावर लेकर सी पर छाई कल्फ को कुछ हद तक छट गई थी। वो ताज़ा दम निकरा निकरा सा कमरे का दरवाज़ा बंद करता हुआ बाहर निकला था। मोबाइल, चाबियाँ, सनग्लासेस, वो जाने के लिए तैयार लग रहा था। हवेली में होती चहल-पहल को नज़रअंदाज करता वो बाहर सब्ज़ार की जानिब बढ़ा और फिर कार में बैठकर डेरे की जानिब रवाना हो गया। अमल किचन की खिड़की से झाँककर इसे सोचती नज़रों से देख रही थी। बीजान, वली आपको पहले जैसा नहीं लग रहा, जैसे अस्पताल से आने के बाद था, या फिर इस जेल वाले हादसे के बाद। वो अजीब लग रहा है मुझे, अजीब सा, खामोश सा। इसने रुख मोड़कर बीजान को देखा तो उन्होंने आरसदगी से सर झटका। लग तो मुझे भी रहा है, मगर क्या करूं, इससे पूछना बेकार है। इतने सालों की तनहा मुशक्कत ने इसे इतना सख्त बना दिया है कि ना तो कुछ इसकी ज़ात से बाहर निकलता है, ना कुछ अंदर जाता है। पूछो तो बात इतनी सफाई से घुमा देता है कि हद नहीं। पता नहीं इसने ये सब कहाँ से सीख लिया। मेरा वली इतना संग दिल नहीं था। वो बहुत दुखी दिल से बोलती जा रही थी और अमल अब तक बेमकसद लॉन की रविश को तके जा रही थी, जहाँ पर अपने कदमों के निशानात सब करता जा चुका था। बीजान, हम लोगों के माजी को भूल क्यों नहीं जाते? हम हमेशा इतने तकलीफ दे लम्हात को याद क्यों रखते हैं? हम इतनी खैरात करते हैं, इतने लोगों को अल्लाह के खौफ से डराते हैं, लेकिन हम खुद क्यों उससे नहीं डरते? हम सारी दुनिया के लिए इस्लाह करना चाहते हैं, मगर हम खुद को क्यों भूल जाते हैं? इंसान इतना जालिम क्यों है बीजान? वो अब तक लॉन में खुलती खिड़की से बाहर देखती बहुत मध्यम आवाज़ में बोल रही थी, जैसे खुद से बात कर रही हो। क्योंकि हम खुद बहुत गुनहगार होते हैं। हम खुद अपने वजूद की तारीकियों से इतना खौफज़दा होते हैं कि कोई अगर हमें खुद से ज़्यादा उजला नज़र आ जाए तो हम इसकी पाजीगी को बर्दाश्त कर ही नहीं सकते। हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की बदअमालियों में इसलिए दिलचस्पी रखते हैं अमल, क्योंकि हमें डर होता है कि अगर किसी वक्त हमारे बदअमाल दुनिया के सामने आए तो हम आगे वालों पर उँगलियाँ तान कर कह सकेंगे कि तुम भी कोई कम नहीं हो, तुम भी हमारे ही जैसे हो। अगर हम फरिश्ते नहीं तो फरिश्ते तुम भी नहीं हो। ये तो अल्लाह होता है बच्चे, जो इंसान की बदअमालियाँ भुला देता है, और ये लोग ही होते हैं जो इंसान की बदअमालियों को सदा ज़िंदा रखते हैं। इंसान कभी नहीं बदलते, कभी नहीं। बीजान बहुत ज़ख्मी दिल से गहरा साँस लेकर बोली थी। इसकी आँखों में नमी चमकने लगी। इसकी सुर्ख आँखों को देखकर दिल न जाने क्यों बहुत बुरी तरह रह जाता था। वो क्यों किसी बात से न बात नहीं करता बीजान? क्यों लोगों को अपने दुःख दिखाकर हमदर्दियाँ नहीं समेटता? क्यों इतना सब कुछ अपनी ज़ात के अंदर रखता है वो? वो उनकी जानिब घूमी थी। पता है, मैंने कभी इसे रोते हुए नहीं देखा, तब भी नहीं जब मैं छोटी थी। कोई कैसे इतना बर्दाश्त करता है बीजान? आखिर क्यों वो बोलता नहीं, कहता नहीं किसी से कुछ? लोग इसे इतना इतना सुनाकर चले जाते हैं और वो एक दफ़ा भी पलट कर इन्हें ये तक नहीं कहता कि वो बेकसूर है। क्यों करता है वो ऐसे? इसका अगला बोलते-बोलते रोंदे लगने लगा था। वो बीजान ने इसके सभी चेहरे पे हाथ फेरा और मुस्कुराए। वो वली है अम्मल, इसने खुद को अज़ियत देने का अहद कर रखा है। मैं इसे कितना भी समझा लूँ, वो कभी भी खुद के साथ नरमी नहीं बरतेगा, कभी भी वो खुद को आसानी नहीं देगा, क्योंकि वो खुद से नफ़रत करता है और इसमें इस नफ़रत को इसके अंदर से चाह का भी ना निकाल पाई। उन्होंने थका-सा साँस लेकर इसका चेहरा थपथपाया, फिर मुड़कर नूरा शकीला को मेहमानों की आमद और मज़ीद चंद एक कामों की हिदायत देने लगी। वो भी बददिली से किचन से बाहर की जानिब बढ़ी। नाश्ता कर रही हो अमल? बीजान ने रुक कर पूछा था। इसे इस हालत में देखकर इसका दिल हर शय से उजाट होने लगा और भूख तो बिल्कुल ही मर गई थी। फिर भी इसने हामी भर ली। जी बीजान, बना दे, मैं बाबा को बुलाने जा रही हूँ, कहकर वो सीधा ज़मान के कमरे में चली आई। वो हिस्ब आदत अपनी रैंकिंग चेयर पर झूलते किसी किताब के मुताले में गुम थे। वो इन्हें मुस्कुराकर देखती दरवाज़ा बंद करके इनके सामने पंजों के बल आ बैठी। उन्होंने चौंक कर किताब चेहरे से हटाई, फिर इसे देखकर नरमी से मुस्कुराया। इतनी सुबह सुबह बाप की याद कैसे आ गई जनाब को? उन्होंने किताब बंद करके साइड टेबल पर रखी, फिर इसकी जानिब घूमे। याद तो इनकी आती बाबा जान, मैं जो धूर है, जो हर पल निगाहों के सामने, इन्हें याद नहीं किया जाता। इन्हें तो बस मोहब्बत दी जाती है। वो भी इन्हीं की बेटी थी। नरमी से जुमले अदा करती हुई इस खनक सी धूप में वो दमक रही थी। लेकिन मैंने तो इन लोगों को भी याद किया जो हर पल मेरी निगाहों के सामने रहे हों। वो इसी तरह नरमी से मुस्कुराए थे और मालूम वो एक पल को ठहर गई
تھی۔ کیا مطلب یہ کہ کچھ لوگ آپ سے ظاہری طور پہ قریب ہوتے ہوئے بھی ایک خاص فاصلے پر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ ان کی روح تک نہیں پہنچ پاتے، اور جواباً انہوں نے سانس لیا تھا آپ انہیں یاد کرنے لگ جاتے ہیں، اور بھلے وہ 24 گھنٹے آپ کی نظروں کے سامنے رہیں۔ محبت جسمانی قربت کا نہیں، روحانی قربت کا احساس ہے۔ اللہ ہم سے بہت بلند، بہت دور ہے، ہمارے ہمارے جسم سے کئی فاصلے پر، مگر پھر کچھ لوگ اس کے قریب کیسے ہو جاتے ہیں؟ وہ سوال کر رہے تھے کیونکہ وہ ظاہری نہیں باطنی طور پر اس سے جڑ جاتے ہیں۔ اس نے میکانیکی انداز میں جواب دیا، روشن سی صبح ہی اس کا بوجھل دل دھلنے لگا، ہر قسم کی مایوسی سے پاک ہونے لگا۔ بالکل، اور باطنی روابط انسان کے ظاہری اعمال پر اثر انداز ہوتے ہیں، تبھی تو وہ اس کی رضا کے سارے کام بجا لاتا ہے۔ اس پر سے دھن چھٹ گئی تھی۔ پھر تو لوگ ہماری محبت کو جج بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو ہمارے باطن سے واقف ہی نہیں ہوتے۔ اس نے شہد رنگ سوالیہ آنکھیں زبان پر جمائی تو انہوں نے آگے بڑھ کے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ یہیں بچوں کی طرح خوش ہوئی تھی۔ لوگ ہمیں اس لیے تو جج کرتے ہیں میری جان کہ وہ ہمارے اندر کچھ نہیں جانتے ہوتے۔ اس کی مسکراہٹ یکدم غائب ہوئی۔ آپ محبت کر کے دیکھو، انسانوں سے کرو یا اللہ سے، لوگ آئیں گے آپ کو جج کریں گے، اچھے برے ریمارکس دیں گے اور آگے نکل جائیں گے۔ اپنی محبت کے لیے اسٹینڈ لینا ہوتا ہے بچے، ہر حال میں، چاہے پھر محبت اللہ سے ہو یا انسان سے۔ یہ آزمائش کیے بغیر نہیں ٹلتی۔ اس کے دل کو عجیب سا احساس کھیلنے لگا تھا، گھبراہٹ کا، خوف کا۔ آپ ہے نا بابا، ان کتابوں نے بگاڑ رکھا ہے آپ کو، ایسی باتیں کر کر کے مجھے ڈرا رہے ہیں آپ۔ اس نے خفی سے تپائی پر دھری کتاب کو دیکھا، پھر مسکراتے ہوئے زمان کو وہ ذرا آگے کو ہوئے۔ اور جو محبت آپ کو خوفزدہ نہ کرے وہ بھی بھلا کوئی محبت ہوئی؟ وہ یکدم اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اسے وقتاً ڈر لگ رہا تھا۔ بابا ڈرا رہے مجھے، خفا خفا سا کہا۔ جو چیزیں قیمتی ہو نا امن، ان کے ساتھ ہمیشہ خوف کا احساس نتی رہتا ہے، کیونکہ ہم اس چیز کو کھونے سے ڈرتے ہیں۔ محبت بھی ایسی ہوتی ہے کہ ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہوتی ہے، اس لیے تو ہمیں ہر پل اس سے خوف آتا ہے۔ ہم اعتراف کرنے سے ڈرتے ہیں، مسکرانے سے ڈرتے ہیں، لوگوں پر اپنے دل کا حال اشکار ہو جانے سے ڈرتے ہیں، مگر بچے، ان کی نرم آنکھوں میں بلا کی خوبصورتی تھی۔ یہ انہی پر وار ہوتی ہے جو ڈرتے ہیں، یہ ان کا سارا ڈر خوف باہر نکال کر دیتی ہے اور انسان کو اتنا بہادر اور نڈر بنا دیتی ہے کہ پھر چاہے آپ کے خلاف ساری دنیا اکٹھی ہو جائے، آپ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کو للکاراتے ہوئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، بھلا یہ سارا مکہ آپ کے خلاف ہو جائے، مگر پھر آپ کسی سے نہیں ڈرتے، نہ 360 بتوں سے اور نہ اہل قرابت سے۔ یہ اس کا انعام سمجھو یا پھر اپنے صبر کا پھل۔ دونوں صورتوں میں درد برداشت کرنا یقینی سی بات ہے۔ انہوں نے بات ختم کی تو وہ مسکراتی ہوئی پھر ان کے سامنے بیٹھی۔ آپ بہت اچھے ہیں بابا، اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن اگر کبھی بی جان اوپر آ گئی نا تو ہم دونوں کی خیر نہیں۔ انہوں نے مجھے ناشتے کا کہا تھا اور اب میں نے کہا کہ میں آپ کو بلانے جا رہی ہوں، مگر اب ہم نیچے نہ گئے نا تو بی جان اوپر آ جائیں گی۔ کہتے کے ساتھ ہی وہ یکدم ہنستی تھی۔ ناشتے کے فوراً بعد مہمانوں کی آمد و رفت شروع ہو چکی تھی۔ حویلی میں خاصی رونق کا احساس ہر سو پھیلا تھا۔ ایک طرف کچن میں پکتے نت نئے پکوانوں کی بھینی بھینی سی مہک تھی، تو دوسری جانب شہر سے لائے گئے کپڑوں کو درزی لاؤنج میں پھیلا ایک ایک کر کے جوڑے کی تصویر سے بی جان کو آگاہ کر رہا تھا۔ اوپر کی جانب نگاہ گھمائی جائے تو وہاں پر بہت سے افراد سیڑھیاں لگائے حویلی کے کمکموں سے سجا رہے تھے۔ حضور دیکھنے پہ بلا شابہ وہ شادی کا ہی گھر لگتا تھا۔ آج بختیار نثار کو رسم کے لیے بٹھایا جانا تھا، جس میں دونوں کی ساس یعنی نگار بیگم رسم کرتی اور پھر بہت سے پیسے ان پر سے وار کر کے صدقے کرتے۔ ایسی ایک رسم لڑکی والوں کے گھر بھی ہونی تھی، جس میں امل اور بی جان نے جا کر رسم کرنی تھی، مگر وہ رسم ہینا سے ایک دن پہلے تھی، سو ابھی وہ اس فکر سے آزاد تھے۔ دوسری جانب آغا جان ڈیرے پہ ولی کو کہہ رہے تھے کہ وہ آج کام شام سے پہلے نپٹائے اور مغرب سے پہلے حویلی پہنچے، کیونکہ وہاں پر آج رسم تھی اور آغا جان کے بقول اس کا وہاں ہونا ضروری تھا۔ اس نے کوفت سے سر جھٹکا، بھلا اس کا کیا کام تھا وہاں؟ خواہ خواہ لوگ باتیں بناتے، پھر اسے بدمزگی پھیل جاتی، مگر اسے جلدی آنے کا حکم دے کر مطمئن سے پلٹ گئے تھے۔ اس نے بیزار ہوتے ہوئے موبائل سامنے ٹیبل پر ڈالا اور پھر اٹھ کر باہر سبزارہ پر چل آیا۔ باہر بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اس نے مضبوط بازو خود کے گرد لپٹے، اسی وقت دور سے شاہ نواز نے اپنی جانب آتا نظر آیا تھا۔ بی جان کا پیغام ہے آپ کے لیے سر۔ ہاں کہو۔ وہ اب بھی دور نظر جمائے ہوئے تھے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ آپ آج ان کے لائے ہوئے کرتوں میں سے کوئی ایک پہنے۔ شاہ نواز نے چہرے پہ امڑتی مسکراہٹ سمیٹی تھی۔ او یار، اس نے بالوں میں ہاتھ چلایا، کوئی ایسا کام نہیں ہے جو ہمارے پاس جس کے باعث میں گھر نہ جا سکوں۔ شاہ نواز نے مزے سے گردن داؤں میں سے بائیں ہلائی تو وہ تب کیا، تم میرے ملازم ہو یا سردار بابا کے؟ دونوں کا ہوں سر جی۔ اف، ولی نے اسے غصے سے دیکھا تھا۔ یہ اپنی سیاسی جوابداریاں اپنے پاس رکھو، شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار نہ بنو، خفی سے کہہ
کہ کیسے رخ دوبارہ سے پھیر لیا تھا۔ آپ کیوں بھاگنا چاہتے ہیں سر؟ اس نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا تھا۔ میں ایسا منہ نہیں کرنا چاہتا کسی کا، میں کسی کا سامنا نہیں کرنا چاہتا کسی کا بھی نواز۔ دل اجاٹ ہو گیا میرا ہر شے سے۔ سردار بابا کا حکم ہے، آپ نہیں ٹال سکتے، یہی تو مسئلہ ہے، ان کی کوئی بات نہیں ٹال سکتا میں۔ خیر تمہارا بھائی کیسا ہے، اب جاب پر جا رہا ہے؟ اس نے سرسری سا پوچھا تو نواز نے سر اسبات میں ہلایا۔ آپ کی مہربانیاں ہیں سر، اگر آپ نے اسے نہ سمجھایا ہوتا تو ابھی وہ اس مقام پر نہیں ہوتا۔ نواز نے اسے اپنے بھائی کے بارے میں بتا رہا تھا۔ وہ اس کے گھر والوں کے متعلق چند ایک مختصر سے سوال کر کے دوبارہ سے اپنے آفس چلا گیا۔ ایک دو کام نپٹا پھر وہ آفس سے اٹھ گیا۔ حویلی جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، سو گاڑی اختر کے گھر کی جانب موڑ لی۔ تقریباً 15 منٹ میں وہ اس کے اوپن کچن کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھا اس کو چائے بناتا دیکھ رہا تھا۔ کیا مسئلہ ہو گیا پھر سے تمہیں؟ اس پہ عادت وہ سے چڑا ہوا تھا مگر ولی پرواہ کیے بغیر بیٹھا رہا۔ میں تھک گیا ہوں اصغر۔ بہت دیر بعد ابلتی چائے کو دے کر اس نے آہستہ سے کہا تو گہرا سانس لیتا اس کی جانب گھما۔ چھوڑ دو اس حویلی کو، یہاں آ جاؤ میرے ساتھ شہر میں۔ میرے بابا نے تو پہلے بھی آفر کیا تھا تمہیں پلانٹنگ کا کام بھی، پھر بھی تم نہیں مانتے، آخر وجہ کیا وہاں رہنے کی؟ وہ بہت سنجیدگی سے اس کے پسماندہ چہرے کو دیکھتا کہہ رہا تھا۔ ولی نفی میں سر ہلاتا سیدھا ہوا۔ میں سردار بابا کو ایسے نہیں چھوڑ سکتا اصغر، اپنی ساری جوانی انہوں نے مجھ پر صرف کی اور اب میں جب میرا وقت آیا تو میں پیٹ دکھا کر وہاں سے نہیں بھاگ سکتا، میں نہیں کر سکتا ایسے۔ مگر یہ تو تمہارے سردار بابا بھی نہیں چاہیں گے کہ تم تکلیف میں رہو۔ تم ایک دفعہ ان سے بات تو کر کے دیکھو اس بارے میں۔ چائے کیوں کپوں میں اڈلتا وہ فکر مندی سے کہہ رہا تھا۔ میری ہمت نہیں ہوتی ان سے یہ سب کہنے کی، میں خود غرض نہیں بن سکتا۔ اب کیا اصغر بھی اس کے ساتھ والی کرسی پر آ بیٹھا اور اپنا کپ سلپ پر رکھ کر اس کا کپ اس کے سامنے رکھ رہا تھا۔ ولی یہ خود غرضی نہیں ہے، یہ غیر جانبداری سے سوچو تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ تمہارا وہاں سے نکل جانا ہی تمہاری ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے ناگزیر ہے۔ خود پر رحم کرو اور نکل آؤ وہاں سے۔ وہ اپنی بھاپ اڑتی چائے کو دیکھتا رہا۔ میں اس حویلی سے نکل بھی آؤں تو پھر بھی اپنا ماضی تو نہیں بدل سکتا میں، جہاں بھی رہوں گا اسی شناخت کے ساتھ رہوں گا، ایسے میں کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا وہاں سے نکل کر یا کہیں اور جا کر۔ جانتے ہو تمہیں دیکھ کر بہت ہی مشہور کردار کا خیال آتا ہے مجھے۔ اس نے اداسی سے مسکرا کر اسے دیکھا تھا مگر ولی نہیں مسکرایا تھا، انہی خالی خالی نظروں سے اسے دیکھا گیا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ اس کے ڈراموں کی بکواس پر ٹوک دیتا مگر وہ خود بھی اتنا ڈسٹرب تھا کہ بھلا چوں چرا اسے سننے لگا۔ وہ کورین قوم کا ایک تاریخ دور تھا جس میں مختلف سلطنتیں سینکڑوں علاقوں میں قائم تھی۔ جیسی ہماری تاریخ گزری، جیسے ایک مختلف اقوام کی تاریخ ادوار میں ہوتا رہا کہ علاقے پہ حملے کر کے اس کو فتح کیا جاتا، پھر اس پر آپ کی حکومت ہو جاتی، اسی طرح وہ وقت بھی تھا۔ اس وقت گوریوں خاندان کی حکومت تھی۔ خیر اس وقت کے حالات کچھ یوں تھے کہ آس پاس کے علاقوں کی قوم سے آپ کو بنا کر رکھنی پڑتی تھی، اگر آپ نے ان کے ساتھ بنا کر نہیں رکھی تو وہ آپ پر کسی بھی وقت حملہ کر کے آپ کے علاقے پہ قابض ہو سکتے ہیں، اور اس حملے کی روکنے کا ایک ہی طریقہ تھا ان کے یہاں کیا کہ اس وقت سلطنت دوسری سلطنت کے بادشاہ کی بیٹی سے شادی کر لیتا تھا، وہ اسے اور اس کے علاقے کو امان بخشتے تھے۔ وہ سانس لینے کو رکا، ولی چائے کے گھونٹ بھرتا اس کو سن رہا تھا۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان بادشاہوں نے، سلاطین اور بہت سے حکمرانوں نے ایک ایک وقت میں سینکڑوں شادیاں کر رکھی ہوتی تھی صرف اپنا اقتدار اور حکومت بچانے کے لیے۔ اس وقت کے بادشاہ کنگ ٹیجو نے بھی ایسا ہی کیا، ایک فیصلہ اپنی حکومت بچانے کے لیے کیا، مگر یہ فیصلہ اس کی پہلی زوجہ کو بہت ناگوار گزرا۔ اس نے اپنے 7 سالہ بیٹے کو درمیان میں رکھ کر بات کی۔ ہاں میں نے کہا اس کا سگا بیٹا وانگ سونگ۔ اس نے اپنے شوہر کو روکنے کے لیے وانگ سو پہ چھرا تان لیا کہ اگر وہ شادی کرے گا تو اس بچے کی جان لے لے گی، اور بے خیالی میں چھرا وانگ سو کی آنکھ کے پاس لگا۔ اس نے سانس لیا، ولی خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر چھرا اس کی بائیں آنکھ کے بالکل نیچے سے چیرتا ہوا ماتھے تک آیا تھا۔ اس نے اشارے سے اپنے عبور سے لے کر آنکھ کے نیچے لکیر کھینچی، اور پھر ساری زندگی وہ نشان اسی کے ساتھ رہا۔ بادشاہ نے پھر بھی شادی کر لی اور وانگ سو کو اسی سلطنت میں اپنا بیٹا بنا کر بھیجا گیا، مگر وہ اس سلطنت کا بیٹا ہرگز نہیں تھا، انہوں نے اسے قیدی کے طور پر رکھا ہوا تھا تاکہ اس سے اس کے باپ کو قابو کر سکے۔ خیر اسے بھی بادشاہ کے حکم پر ایک غار میں چھوڑ دیا گیا تھا، مگر جانتے اس غار میں کیا تھا؟ ایک پل کو رکا، اس نے ولی کی آنکھوں کو دیکھا تو اس نے آنکھیں سکڑی۔ کیا؟ چائے کی بھاپ فضا میں تیر کر غائب ہو چکی تھی۔ اس غار میں بھیڑیے تھے ولی، اس کے ابرو حیرت سے اوپر کو اٹھے تھے، اور کئی راتیں وہ اپنی تلوار کے ساتھ ان بھیڑیوں سے لڑتا رہا۔
अपने سراول کی جنگ میں اس نے ایک ایک کو مار دیا، اور جب وہ اس غار سے واپس لوٹا تھا خود بھی ایک بھیڑیا بچ چکا تھا۔ وہ اس غار سے زندہ بچ گیا تھا ولید، جیسے تم اس رات بچ گئے تھے۔ ایک پل کو ٹھہر کر اس نے اپنی چائے کا گھونٹ لیا، پھر کپ کو دیکھتا بولنے لگا، اپنے ایک زخم کے نشان کی وجہ سے واپس اپنے علاقے نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ بادشاہ صرف وہی بن سکتے تھے جو بے داغ ہوتے، جن کے جسم پہ کوئی نشان نہیں ہوتا۔ مگر پھر بھی وہ گیا اپنے علاقے میں واپس، اور اتنا تو خوفناک وہ تھا کہ کوئی اسے وہاں سے نہ نکال سکا۔ کئی سال اس نے اپنے اسی ماضی کے نشان کے ساتھ گزارے تھے، اور لوگوں کی نفرت حقارت سہی تھی، مگر ایسے میں ایک لڑکی اس کی زندگی میں آئی جو میک اپ آرٹسٹ تھی۔ وہ اصغر ایک پل کو مسکرایا تھا۔ ساری دنیا ڈرتی تھی وانگ سون سے، مگر وہ لڑکی کہتی تھی کہ وہ اس سے بالکل نہیں ڈرتی۔ ساری زندگی وہ خود کو مجرم گردانا آیا تھا، ساری زندگی وانگ سون نے زخم کی وجہ سے خود سے نفرت کی تھی، مگر وہ پہلی لڑکی تھی جس نے اسے کہا تھا کہ وہ اس سب میں اس کا کوئی قصور نہیں، وہ بے گناہ ہے، بے قصور ہے۔ اسے بے ساختہ سب لفظ میں ملبوس تمتاتے چہرے کے ساتھ تیز تیز بولتی لڑکی یاد آئی تھی، اور اس وقت وانسوں کو احساس ہوا کہ وہ واقعی بے قصور ہے۔ پھر اس نے احساس دلایا، وہ اس سے محبت کرنے لگا۔ اس لڑکی نے اپنی میک اپ اسکل کو استعمال کر کے اس کا زخم چھپا دیا، اور وہ پھر سے اپنی سلطنت کا بادشاہ بن گیا۔ اس نے جیسے مسکرا کر بات سمیٹی تھی، اگر وانگ سونگ اپنے نشان کے ساتھ بادشاہ بن سکتا تو تم بھی اپنے ماضی کے ساتھ جی سکتے ہو، اور بہت اچھے سے جی سکتے ہو۔ اب یہ مایوسی چھوڑو اور آگے کے بارے میں سوچو کہ کیا کرنا ہے۔ وہ اب اٹھ کر سنگ کے سامنے کھڑا اپنا کپ دھو رہا تھا۔ ولیز کی پشت کو دیکھتا رہا، پھر سوچتی نگاہیں اس پر اٹھائی، انجام کیا ہوا، کہانی کا اینڈ کیا تھا؟ اس کے سوال پر اصغر رک سا گیا، پھر گنگناتے وہ مڑا، وہ کچھ نہیں، بس بادشاہ بن جاتا ہے۔ نہیں، کچھ اور اینڈ ہے اس کا، کیا وہ لڑکی اسے مل جاتی ہے؟ اصغر اسے دیکھتا رہا، پھر گہرا سانس لے کر بولا، نہیں، وہ مر جاتی ہے۔ کچھ لمحے وہ کچھ بول ہی نہ سکا۔ مجھے پتا تھا انجام اصغر، اگر میں اس کا رائٹر ہوتا تو میں بھی اس کا انجام ایسا ہی لکھتا، کیونکہ پورٹ کھڑا ہوا تھا۔ وانگ سنگ چاہے جتنا بھی میک اپ کر کے اپنا داغ چھپا لیتا، مگر وہ اس داغ کو اپنی ذات سے مٹا نہیں سکتا تھا۔ کچھ داغ آپ کی چاہ کر بھی خود سے نہیں مٹا سکتے، کہہ کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اصغر نے گہرا سانس لے کر آنکھیں موند لی تھی۔ پتہ نہیں کیوں ولی ہمیشہ سے لاجواب کر دیا کرتا تھا۔ چڑھتی مغرب کی نیلی روشنی نے سارے گاؤں کو اپنے لپیٹ میں لے لیا تھا۔ خنک ہوا اور سرسوں کی خوشبو سے ساری پگڈنڈیاں معطر تھی۔ اس نے بھی گیلے بالوں میں برش پھیرا، اور پھر سر پر کھلتے گلابی رنگ کا دوپٹہ لپٹی بچھی جانماز تک آئی۔ کھلتے گلابی رنگ کی قمیص سادہ تھی، وہ نیچے کھلے ٹراؤزر جس میں اس کا سراپا بہت خوبصورت دکھ رہا تھا۔ اس نے نماز پڑھ کر سلام پھیرا تو باہر سے مہمانوں کی آمد کا شور اٹھا۔ مغرب بیت چکی تھی اور مہمان آنا شروع ہو گئے تھے۔ اسی پل نازیہ نے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر چلی آئی۔ وہ سنتوں کی آخری رکعت کے تہجد میں بیٹھی تھی۔ اسی پر نازیہ نے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر چلی آئی۔ وہ سنتوں کی آخری رکعت تہجد میں بیٹھی تھی۔ سلام پھیر کر ساتھ کھڑی نازیہ پر نظر گھمائی۔ وہ ہمیشہ کی طرح شوق سے رنگ کے جوڑے میں ملبوس میک اپ کیے ہوئے تھی۔ کبھی کبھی تو عمل کو لگتا تھا کہ جیسے شادی اس کی نہیں، نازیہ کے بھائیوں کی ہو رہی ہے۔ اس کی تیاری دیکھ کر بالکل یہی لگتا تھا۔ بڑی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں جناب، کس سے مانگنا ہے دعاؤں میں؟ وہ اس کے ساتھ رکھے بیڈ پر بیٹھتے اس نے عمل پر طنز کیا تو اسے انہی ٹھنڈے تاثرات کے ساتھ اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے اس فضول بات کا؟ وہ ہنسی، وہی فضول کیا ہے اس میں؟ یہ سچ ہے، بہت سے لوگ نمازیں صرف اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ اللہ سے اپنے محبوب کو دعاؤں میں گڑ گڑا کر مانگیں۔ زمانے میں اور بھی غم ہے نازیہ، ان فضولیات کے سوا۔ سر جھٹک کر جائے نماز سمیٹتی وہ اٹھ بیٹھی۔ اگر آپ اسے صرف اس لیے اپروچ کر رہے ہو کہ اپنے محبوب کو مانگ سکو، تو پھر آپ اس سے بنے تعلق کا مذاق اڑا رہے ہو۔ اللہ سے تعلق کسی کی وجہ سے نہیں رکھا جاتا، نہیں تو وجہ ختم ہونے کے بعد اس سے تعلق بھی ختم ہو جائے گا۔ سنگار میں اس پر طے شدہ جا نماز رکھا اور پھر آئینے میں دیکھتی دوپٹے کی تہہ کھولنے لگی۔ پیچھے نازیہ نے بیزاری سے سر جھٹکا تھا، جیسے اسے کسی کی بات پہ دلچسپی نہیں تھی۔ نیچے چلو، تم سے مجھے ایک کام ہے۔ کیسا کام؟ اس کا ماتھا ٹھنکا۔ بھول گئی؟ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے ولی کا نمبر چاہیے، اور تم نے کہا تھا کہ تم میرے ساتھ اس سے نمبر لو گی، تو اب چلو۔ اس نے بیزارگی سے سانس لیا۔ نازیہ، اس وقت سارا گھر مہمانوں سے بھرا پڑا ہے، تم اپنے اس تماشے کو ابھی مہمانوں سے گھر پڑا ہے جبھی تو کہہ رہی ہوں۔ وہ پرجوش سے آگے کو آئی تھی۔ اس نے رک کر اسے آئینے میں ہی دیکھا۔ بال اب بھی آگے کو کیے وہ ان پر برش چلا رہی تھی، البتہ ہاتھ دھیما پڑ گیا تھا۔ وہ اس وقت ہمیں نہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگا اور چپ چاپ اپنا نمبر ہمیں دے دے گا۔ تم بس چلو، تمہیں کچھ نہیں کرنا ہوگا، نمبر اس سے میں مانگوں گی، تم بس وہاں میرے ساتھ کھڑی ہو جانا، جسٹ۔ وہ ساری تیاری کر آئی تھی۔ اس نے آنکھیں گھما کر بالوں میں تیز تیز برش چلایا، پھر انہیں
पीछे को फेंका, ब्रश श्रृंगार मेज पर रखा और सामने पड़ी चांदी की बालियां उठाई, फिर एक एक करके दोनों कानों में पहनने लगी। अगर कुछ भी उल्टा सीधा हुआ तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी नाजिया। न मैं वली से बेतकल्लुफ़ हूँ और ना वो किसी को इतनी इजाज़त देता है। अगर तुमने मुझे इससे कभी बात करते देखा तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसकी BFF हूँ। इसका मतलब सही है कि हम एक छत तले रहते हैं, जिसके बाद इतनी बातचीत फितरी सी चीज़ है। समझ आया? सवार लहजे में कहकर इसने बालों को आगे से ज़रा पीछे करके पिन लगाई और बाकी को यूं ही कमर पर बिखरे रहने दिया। अगर जो वलीज का ये दो टोक अंदाज देख लेता तो इसे अंदाज़ा था कि वो इतनी भी नाजुक नहीं जितना वो इसे समझता था। इसे भी सख्त लहजों में सख्त बात करना आती थी। वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं मोहतरमा जैसा आप उसे समझती हैं। जहाँ तक मैं इसे जानती हूँ एक बहुत ही बेदरद सा धीमे मिजाज का बंदा है, खामोश और अच्छा सा। और जो कुछ भी होगा इसे मैं खुद देख लूँगी, तुम ज़्यादा परेशान मत हो। वो बहुत बेफिक्री से कहकर अपना मेकअप दुरुस्त कर रही थी। इसके बालों को संवारते हाथ पल भर को रुक से गए। नज़रों के सामने इसका बेहद सपाट चेहरा उभरा था। इसकी नज़रें नाजिया के श्रृंगार आईने में नजर आते असफर फिसली। जल्द पता चल जाएगा तुम्हें कि वो कितना खामोश है, कितने धीमे मिजाज का है। अब चलो। इसने दुपट्टा कंधों पर फैलाया, दरवाजे की जानिब मुड़ी। नाजिया ने भी ब्रश जल्दी से टेबल पर रखा, उसके पीछे भागी। सहज दहज कर सीने से उतरती अमल का चेहरा बेहद संजीदा था, फिर भी बहुत से लोगों की गर्दनें इसकी जानिब घूमी थी। और हाँ, इन बहुत सी दिखती नज़रों में नफीस की नज़रें भी शामिल थी। उसने इसे कमाल बेनियाजी से नज़रअंदाज किया और लॉन्च पे चली आई। लॉन्च में आज सोफ़ों को ज़रा परे खिसकाकर दरमियानी टेबल पर रस्म का सामान सजाया गया था। बड़े से लॉन्च के दूसरी जानिब टीवी हॉल था, जिस पर रस्म मुनक्किद की गई थी। सोफ़ों पर जर्द सी चादर बिछाई, आस-पास के घर को गेंदों से सजाया गया था। कद आवा शीशे की खिड़कियों के पार लटके सुनहरी कमकमे भी चमकमगा रहे थे। अभी रस्म शुरू होने में वक्त था, इसलिए मेहमान लॉन्च में मुरज्जमान थे। कुछ सीढ़ियों से चढ़ उतर रहे थे, कुछ औरतें किचन के दरवाजे पर खड़ी बीजान से रस्म का वक्त पूछ रही थी। बहुत से लड़के भी दाखिल दरवाजे पे रजिस्ता बातों में मशगूल थे। इसने आसपास नज़र घुमाकर वली को तलाशा। नाजिया भी इसके साथ खड़ी बेचैनी से उसे ढूंढ रही थी। अभी इसी वक्त इसे अंदाज़ा हुआ था कि वो सोचे बैठी थी, वो इतना आसान नहीं था। इसका नंबर मांगने का सोचकर इसे अजीब सा डर लग रहा था। दिल में बेचैनी से उतरने लगी थी। कहाँ है वो? झिंझलाकर इसने मुझसे कहा तो जवाबन इसने शाने उचकाए थे। नाजिया अर्जुमंद बेगम की आवाज़ देने पर किचन की जानिब बोली। इसी वक्त वो अमल को नजर आया था। दाखिल दरवाजे से अंदर आता वो किसी से फ़ोन पर बात कर रहा था। बीजान का दिया सफ़ेद कुर्ता जेब तन किया, गहरे बादामी रंग की शॉल को गर्दन के गिर्द लिपटे। आस्ती ने इस ठंड में भी कहने की उंगलियों तक मोड़ रखी थी। इसने मसरूफ सा फ़ोन पर दूसरी जानिब की बात सुनता वो चंद पल वहीं दरवाजे के पास ठहर गया। नस्वानी आंखें सिकुड़ कर रह गई थी। अब वो नफ़ी में सर हिलाता आगे वाले की बात को रद्द कर रहा था। अमल ने गहरे सांस लेकर इससे नज़रें फेरी। क्या ज़रूरत थी बीजान को इसके लिए कुर्ता लेने की, और इसे क्या ज़रूरत पड़ी थी ये कुर्ता पहनने की? और ये जो बाल माथे पे बिखर रहे हैं जनाब, ने क्या इसे हाथ से पीछे नहीं किया जा सकता? खफीस से देखती हुई सोच रही थी कि अचानक इसने हाथ उठाया, माथे के बालों में उंगलियां चलाकर इन्हें पीछे जमाया। फिर एक नज़र उठाकर अमल को देखा, ब्रूच का है जैसे पूछ रहा हो क्या हुआ। खुदा! इसके कान तक से सुर्ख पड़ गए थे। क्या अब इसके दिल के हालात चेहरे पर आने लगे थे, या फिर वो बंदा कहीं इससे जुड़ा हुआ था जो कुछ सुने बगैर महसूस कर रहा था कि इसे कुछ कहा गया है? क्या कभी तुमने इन लफ्ज़ों को सुना है जो कहे ना गए हों? वली ने भी सुन ली थी शायद इसके अंदर गूंजती बातें। इसे जल्दी से नफ़ी में हिलाया। वली ने सर को खम देकर मोबाइल कान से हटाया, पेशान आवाज़ की जानिब मुतवज्जा हुआ। नाजिया इसी पल दौड़ती हुई इसके पास आई। अमल वो देखो आ गया वली। हाँ पता है, देख चुकी हूँ। इसे नाजिया से इस वक्त बहुत नागवार गुजर रही थी, और वली तो इससे भी ज़्यादा। वो इसकी तैयारी पर सख्त नाला थी इससे। अगर मेरी दस्तर में होते ना वलिया, मैं तो कभी तुम्हें ये कुर्ता ना पहनने देती हूँ। हफीज़ से ससुरी जाने देखा तो नफीस की नज़रों से नज़रें जा मिली। उफ, गुलाबी जोड़े में मलबूस लड़की ने कोफा से चेहरा फेरा था। चलो ना इससे बात करते हैं। नाजिया ने इसका बाजू हिलाया था। वली अब शाहनवाज से किसी बात पर हूँ मिजाजी से नफ़ी में गर्दन हिला रहा था। खुद बुलाओ इसे, मैं नौकरनी हूँ तुम्हारी। इसने साफ जवाब दिया था। इससे ज़्यादा मुरवत वो कर भी नहीं सकती थी। नाजिया ने बेबसी से सिर घूरा और फिर जब शाहनवाज आगे बढ़ा तो इसने वली को आवाज़ दी। वो जो पलटने लगा था रुक गया, फिर की जानिब मुड़ा। नफीस और नज़ीर अब बाहर लॉन की तरह जानिब बढ़ रहे थे। वो उनके करीब चला आया। वो दोनों लॉन्च के सिरे पर जीनों के नज़दीक खड़ी थी। जी, खुद सब पूछा था, एक नज़र देखा तक नहीं अमल को। नाजिया ने बेसाख्ता ज़बान फेरी अपने लबों पर। वो वली मुझे आपका सेल नंबर चाहिए, कहकर इसने गहरा सांस लिया। वली के सामने बात मुकम्मल करना मजाक नहीं था। नस्वारी आंखों को सिकुड़ कर जब वो आगे वाले को देखता तो लगता था कि सब जान लेगा। क्यों
अमल का दिल भी अब के धक धक कर रहा था। वो मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। नाजिया ने फ़ौरन बात बनाई थी। इसकी पेशानी के बल घेरे हुए थे। सुन रहा हूँ। नहीं, मैं अभी आपसे बात नहीं कर सकती। मुझे आपका नंबर चाहिए। आपको बात करनी है तो करें, नहीं तो मेरा वक़्त ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं। बोलिए क्या बोलना है आपको? अंदाज़ बहुत बेलचक हो गया था। अब के नाजिया का चेहरा सफ़ेद पड़ने लगा। मुझे एक बात करनी है आपसे, यहाँ नहीं कर सकती मैं। तो ठीक है, मत करें। आप समझते क्यों नहीं हैं? क्या समझूँ मैं? एक नंबर देने से आपका क्या जाता है? नाज़िया रुआन सी हो गई थी। अमर भी बमुश्किल जमकर खड़ी रही। वली अहमद बहुत बेरहमी से बात कर रहा था। मैं अपना नंबर हर किसी को नहीं देता बीबी। आपने जो बात करनी है यहाँ इस मेहमानों से भरे लॉन्च में करें, और अगर आपकी कोई चाल है तो इसे अपने साथ बाँध कर रखें, क्योंकि मुझे आप में कोई दिलचस्पी नहीं है। समझे आप? आखिर में दुरुस्ती से कहा तो अमल ने थूक निकला। इसके पैर कांपने लगे और नाजिया की तो हालत ही बहुत अजीब सी हो गई थी। इतना हद तक पर इसकी आंखें भर आई थी। आप इतने संदिल कैसे हो सकते हैं? क्या किसी लड़की से ऐसे बात करते हैं? इसने बहुत दिलगरती से कहते हुए अपने आंसू साफ किए थे। मैं इतना ही सिंगल और बेरहम हूँ, और कुछ संजीदगी से इसकी आंखों में देखकर कहा तो अमन ने धड़कते दिल को संभाला। इसने वली को कभी किसी से ऐसे बातें करते नहीं देखा था। आइंदा मुझे इस तरह बिला वजह रोकने की हिम्मत भी मत कीजिएगा, नहीं तो आपको भी अंदाज़ा नहीं मेरी बेरहमी का। एक उचपती नज़र इस पर डालकर वो पलट गया। नाजिया अपने मुंह पर हाथ रख लिया था ताकि आवाज़ बाहर ना निकले रोने की। फिर ऊपर भाग गई। अमल ने हमदर्दी से उसे ऊपर भागते देखा, फिर पलट कर दरवाजे की देखा जिससे निकल कर वो अभी अभी गया था। इसने भी थके से कदम टीवी की की जाने बढ़ाए और बुरे दिल के साथ सजाए गए झूले को देखे गई। नाजिया के साथ इसका रवैया देखकर वो खौफजदा हो गई थी। वली ने अगर इसे भी इस तरह झड़क दिया तो वो किधर जाएगी? दिल एकदम से बहुत भारी हो गया था, और आस-पास खड़ बिखरा मेहमानों का रश अब बहुत नागवार गुज़र रहा था। बेदिली से वो पलटने लगी तो किसी की आवाज़ पे ठहर गई। जानती हैं ये रंग कितना जचता है आप पर? वो करंट खाकर मुड़ी थी। नफीस ने मुस्कुरा कर कहा था इसे।